अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान है। गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? हमेशा की तरह देती हूँ दुआ, खुश रहें, आबाद रहें, अपनों के साथ रहें, एक दूसरे का ख्याल रखें और खास तौर पे अपने वालिदैन का, जो अल्लाह पाक का बहुत ही कीमती तोहफा। इस दुआ के साथ मैं अपने मॉर्निंग शो गुड मॉर्निंग विद सभी का आगाज करती हूँ। 14 अगस्त की गहमा गहमी। अच्छा, आप अच्छी तरह जानते हैं कि जब मैं गुफ्तगू करती हूँ तो वो सिर्फ मेरे जितने इर्द गिर्द हैं, क्योंकि ये पाकिस्तान हम सबका है और मैं पाकिस्तानियों से बड़ी मोहब्बत करती हूँ। और कहते हैं पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो मुझे एक बात समझ में नहीं आती है, अगर हमारे घर की दीवारें खराब हो जाएं तो क्या आप उसको रिपेयर करेंगे, बनाएंगे, या उस जगह को छोड़ के चले जाएंगे? तो हमारे हुब्बुल वतनी जो है वो यहाँ तक है कि हम अपने पाकिस्तान को छोड़ने की बात करें। आई नो कि बहुत सारे यहाँ पर जो है मैं कहूँगी हुक्मरानों की सही तरह मैनेजमेंट नहीं है, सिस्टम अच्छा नहीं है, बेइंतहा खराबियां हैं। लेकिन कहते हैं टूटी बाजू गले में आती है। आपके बहन भाइयों में कोई खराबी हो जो अपने बहन भाई को फेंक देते हैं, ऐसा नहीं है ना। तो मुल्क के अंदर स्ट्रांगनेस, ब्रेव वही है जो डट जाए, अड़ जाए और खड़ा रहे। ये ही आपकी मजबूती है। और ये वतन हमें कोई गॉड, मैंने ऐसे अल्लाह ने यूं बोला ये लो जी, ये लो मेरी तरफ से, ऐसा नहीं। बड़ी मेहनत करके बाद ये गिफ्ट में मिला है आपको, ये तोहफे में जो अल्लाह पाक ने दिया है, ये बड़ी कुर्बानियों के बाद आपको मिला है। लेकिन इसकी बहुत ज्यादा पामाली देख रही हूँ, हर लिहाज से दिल बड़ा खफा होता है। और इस बार 14 अगस्त को मैंने वो जोश और जज्बा नहीं देखा, क्योंकि आवाम महंगाई की चक्की के नीचे पिस गई है। आवाम जो है वो इलेक्ट्रिसिटी के बिलों की वजह से बहुत डिसहार्ड है। सारा सिस्टम उनके घर का खराब हो गया। यकीन करिए, अगर कोई रेंटल रहता है, और ये मैं करंट बातें कर रही हूँ, कोई मैं अपनी तरफ से मन घड़त नहीं आपको सुना रही। 18,000 जिसके घर का बिल हो और 15,000 वो रेंट देता हो, तो वो क्या करेगा, वो कहाँ जाएगा? मुझे इतना अफसोस हो रहा था कि कोई भी खातून ये बात कहते कहते रो पड़ी कि मैं ये सोच रही हूँ कि ये 18,000 मैं कैसे दूंगी, और मैं अगर नहीं दूंगी तो मेरे बच्चों का स्कूल यहाँ करीब है, किराएदार मुझे, जो मालिक मकान, मुझे निकाल देगा। कसम खुदा की दुख होता है मुझे। और बच्चों को पकड़ा दिए है बाजा पा, कहते हैं कि इस 14 अगस्त पे पौधा लगाओ, छां होगी। ना छां हुई, बस पा पा हुई। वो हिसाब हमारे मुल्क का है। बच्चों को बाजे पे लगा दिया है और हुक्मरान मिल के बाजा बजा रहे हैं। अवाम का बजा दिया, बजा दिया। मुझे बताएं, कोई हैप्पीनेस मुझे नजर नहीं आई। सब ब्लैंक हुए हुए थे। मासूम बच्चों को तो पता नहीं है ना, वो तो हम जिंदा काम है, पूरे 1 साल तक सोते रहते हैं, फिर हम पाइंदा, उनको तो पता ही नहीं है ना। दिल दिल पाकिस्तान, जहां जहां जरा सा जो समझदार हैं, उनके दिल से दिल दिल पाकिस्तान ही नहीं आ रहा। उनका दिल बैठ गया। शादीशुदा 4 बच्चों का बाप का दिल बैठ गया। यकीन करें, मैं कहाँ थी, अल्लाह वाली चुरंगी से इस तरफ का एरिया मुझे कायदम के मजार के नियरेस्ट है। अच्छा, ये भी बड़ी एक सरप्राइजिंग है, बड़े फखर से। ये जी माजरत के साथ, मैं उनकी कोई वो नहीं कर रही नेगेटिविटी, मैं वीडियो देख रही हूँ, जो वीडियो देखी बता रही हूँ। ये नवाज शरीफ के घर को रास्ता जाता है और पूरा सजा हुआ है, बे इंतहा लाइटिंग। वो यानी कि गुर्बत से हमारा मुल्क यूं हो गया है, इस कद्दर लाइटिंग, वो बस गाड़ी चलती जा रही, लाइटिंग नजर। आप यकीन करें, कायदे आजम का पूरा मजार इर्द गिर्द में घूमी हूँ, गुप अंधेरा। हर दरख्त पे अगर थोड़ी चिल्ली मिली लग जाती ना, लाइटें, सॉरी माजरत का, बच्चे बड़े शौक से वहां जाते। कायदे आजम के अंदर की प्रेमिसेस में लाइट्स दूर से नजर आई, लेकिन लग नहीं रहा ये वो कायद है जिसने हमारे लिए ये वतन, हमारे लिए स्ट्रगल की। रियली पूरा मजार गुप अंधेरे से बंद हुआ था। और वहां की लाइटिंग ऐसी है कि मुझे लग रहा है वो सारा बिल जो है वो करीबी इलाके पे जाके बम बन के गिरेगा। वो लोग तो कोई देता नहीं है ना, जितने भी मिनिस्टर्स हैं उनको तो कोई मतलब हमारे ही टैक्सों से होता है।
تو یہ پاؤں کسی نے کہا کہ ہماری عوام جو ہے، میں آپ لوگوں کو ذرا سا جگانے کی کوشش کر رہی ہوں، شاید آپ لوگ شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات۔ کہتے ہیں کہ کسی نے پوچھا کہ قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنی نوجوان نسلوں کے لیے کیا کہا؟ اس بندے نے غور سے سنا اور پھر جواب دیا، پہلے وہ اپنے کانوں سے موبائل تو ہٹائیں، پھر پتہ چلے گا قائد اعظم محمد علی جناح نے اپنے وطن کے نوجوانوں کے لیے کیا کہا۔ جو 50 روپے کے بیلنس پر ساری رات جاگتے ہیں وہ کیا وطن کی بات کریں گے؟ بس جس ملک کے لوگوں کو یہ نہیں پتا ہیلمٹ سر پہ رکھتے ہیں یا پیٹرول کی ٹینکی پہ رکھتے ہیں، اس وطن کو کون اجاگر کرے گا، کون جگائے گا؟ میرے والد صاحب اللہ ان کو بخشے، بڑی پیاری بات اس بات پہ میں اینڈ کروں گی کہ بیٹا سوئے ہوئے کو ہم جگا سکتے ہیں، جب لوگ جاگے ہوں ان کو کون جگائے؟ لیٹس سی، یہاں پر لیں گے ایک بریک، اور میں ایک بات کہنا چاہوں گی کہ وطن کی مٹی گواہ رہنا، وطن کی مٹی عظیم ہے، تو آگے جملہ کہنے کو دل نہیں کر رہا، عظیم تر ہم بنا رہے ہیں کراس، کہیں سے عظیم تر نہیں بنا پا رہے، ہم لوگوں کی کیپیبلٹی بیگر جیسی ہو گئی ہے، ہمیں یہ نہیں پتا کہ وطن میں ہمارے ملک میں حکمرانی کون کر رہا ہے۔ کین یو امیجن؟ آپ بتا سکتے؟ نہیں، آپ ادھر کے لوگ کون بتائے گا حکمرانی کون کر رہے ہیں؟ ایک بول ادھر تھرو ہوتی ہے، ایک بول ادھر تھرو ہوتی ہے، اور عوام معصوم، ہم زندہ قوم ہے، پائندہ قوم ہے۔ یہ ہے میرا 14 اگست، ہر سال ہمیں جھنڈیوں پہ لگا دیا، ہمیں ترانوں پہ لگا دیا ہے، لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری، زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری۔ بس آپ خدا سے آس لگائیں، وہی ہے ہمارا پاسدار۔ پاک سر زمین شاد باد، کیا بات ہے جی، ان لفظوں میں ہمیں الجھا دیا ہے، اور سب اپنا بیڑا پار، سب کچھ ویل سیٹل ہے، اور ہمارے بچوں کا مستقبل ویران ہے۔ کوئی انویسٹمنٹ نوجوانوں پہ نہیں ہے، کوئی انویسٹمنٹ ہمارے چائلڈہڈ بچے، جو چھوٹے بچے نا، ان کے لیے کچھ بھی، ان کی ہیلتھ تھر میں چلے جائے، میں پورا بایو ڈیٹا نکالوں نا، باخدا یہ 2 گھنٹے نہیں، یہ 2 سال تک بھی بولتی رہوں، تو اپنے وطن کی خرابیوں کو شاید میں بتانے وقت کہتی ہوں نا، وقت گزرتا جائے گا اور میں بتاتی جاؤں گی۔ ہمیں دوسروں کے ملک پسند ہیں، کچھ لوگوں کے بچے وہاں جا کے تعلیم حاصل کریں، اور ہمارے وطن کے بچے، ہمارے ملک کے بچے، ان کا مستقبل کیا ہے؟ 10 روپے دے دو۔ ان کا مائنڈ سیٹ کیا ہے کہ 10 روپے پہ وہ استفادہ کریں گے؟ ان کو کہو ایجوکیشن، ان کا دماغ ہی نہیں بن رہا، کیونکہ ہمارے ملک کے حکمران جن پر شاید عوام پوری ڈیپینڈڈ ہے، اور اس ہوپ پہ کہ شاید اس بار شاید تبدیلی آئے گی، اور ہمارے حکمران عوام کے بارے میں سوچیں گے۔ وہ تو صرف اپنا سوچتے ہیں، یہ بھی کلیئر، وہ بھی کلیئر، وہ بھی کلیئر، وہ بھی کلیئر، میں بالکل ٹھیک، میں پارسار، میرے پاس تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ مجھے وہ آخر ہماری ایوب خان کے دور میں، پھر میں کہوں گی لاسٹ میں بات کروں گی، بس اس سے سمجھ جائیے گا، کچھ لوگ ایسے بھی اچھے ہوتے ہیں جن سے حکومتیں چل رہی ہیں، جس سے یہ دنیا چل رہی ہے۔ اس نے جاتے جاتے اس جسٹس نے پتہ کیا کیا؟ کیا بات ہے میرے پاکستان کے چند لوگوں کی، اس نے کہا جاتے ہوئے اس جسٹس نے پتہ کیا کیا؟ وہ انک بھی نکال دی تھی، اس نے کہا یہ انک کا یہ جو پین ہے نا، یہ بھی میری حکومت وقت کا ہے۔ قائد اعظم محمد علی جناح جو چائے بسکٹ بھی لوگوں کو کہتے تھے گھر سے کھا کے ہو، کیونکہ یہ میری عوام کا ہے۔ جس دن آپ نے اس جگر سے عوام کے بارے میں سوچ لیا نا، اس دن میں کہوں گی ہم زندہ قوم ہے، پائندہ قوم ہے، ہم سب کی ہے پہچان، ہم سب کا پاکستان۔ لیتے ہیں یہاں پر بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ۔
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग में सभी को खुश आमदीद कहती हूँ। आज जो है अगस्त का महीना भी चल रहा है और लोग बड़े जोशो वलवले से 14 अगस्त को सेलिब्रेट भी करें। और मेरा मॉर्निंग शो के अंदर एक स्पेशल हमने सेगमेंट जो है, ऑफ कोर्स आपको पता है एवरी फ्राइडे जो है शायरी का प्रोग्राम होता है, लेकिन हमने इसको खास एक प्रायोरिटी दी और हमने कहा इसका खास एहतमाम किया गया है। तो हम चाहते हैं कि हम भी तमाम शोरा कराम भी जो स्पेशल 14 अगस्त आवाम और तमाम जो मसाइल को बड़े खूबसूरत अंदाज में प्रेजेंट करें। तो यहाँ पर बहुत ही सीनियर शोरा कराम यहाँ तशरीफ रखते हैं। मैं सबसे वन बाय वन आपको मिलवाती हूँ और फिर मजे मजे के कलाम, गजलें, नज़में हम सुनेंगे और एंजॉय करेंगे। लेट्स सी। और आप भी हमारे साथ शामिल हो सकते हैं, PTCL नंबर भी मेंशन हो रहा है। तो ये है जी, इसका खास सेगमेंट का नाम हमने रखा है सलाम पाकिस्तान। क्या बात है। अच्छा जी, सबसे पहले मैं यहाँ पर ऑफ कोर्स मेरे बहुत सारे प्रोग्राम में तशरीफ ला चुके हैं, मैं मिलवाती हूँ। यहाँ पर तशरीफ रखते हैं एडवोकेट रफीक मुगल साहब, सरपरस्त आला हल्का शोरा बार पाकिस्तान से। माशाल्लाह बहुत सारी इन्होंने जो है कम से कम 9 जो है किताबें इन्होंने लिखी हैं। तो मैं उनसे मिलवाती हूँ, कुछ गलती ना हो जाए तो उनसे मिलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे मुगल साहब? अल्लाह का बहुत करम। मेरे ईद के शो में आप तशरीफ लाए, मेरे मुहर्रम की ट्रांसमिशन में तशरीफ लाए, बहुत शुक्रिया। आप हमारे खूबसूरत सेगमेंट का हिस्सा बन गए। मैं बहुत ज़्यादा मुतासिर हूँ आपके इस शो से और खुसूसन आपकी गुफ्तगू से। आप हमेशा पाकिस्तान और इस्लाम और मोहब्बत की बात करती हैं और यही वीनस टीवी का सबसे बड़ा खासा है। और लोग इससे चूँकि सियासत से लोग उकताए हुए हैं और आपके यहाँ ऐसी कोई बात नहीं। मैं बहुत खुश हूँ। बहुत शुक्रिया, सिर्फ आवाम की बात है। क्या बात है, बहुत शुक्रिया। अच्छा, इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं इरफान आबदी साहब, शायर हैं, अदीब हैं, बहुत सीनियर शायर हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, अब पहली बार तशरीफ लाए, मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। बड़ी इनायत आपकी, बड़ा शुक्रिया कि आपने मुझे यहाँ मौका दिया है। बहरहाल मुझे ये सुन के बहुत खुशी हुई कि आपकी गुफ्तगू जो है तमाम अवाम के लिए है, मैं समझता हूँ, और ये हमेशा होनी चाहिए, रहनी चाहिए आपकी तरफ से। इसके लिए मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपकी सोच, आपकी फिक्र, ये अवामी अंदाज है, बहुत खूबसूरत है। क्या, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सर, आप पहली बार यहाँ तशरीफ लाए, मैं चाहूंगी कि थोड़ा मैं आपके बारे में थोड़ा जानना चाहूंगी, थोड़ा बताएंगे? मैं मतलब ये PTCL डिपार्टमेंट से रिटायर हुआ हूँ, तो उसमें भी मुझे काफी अरसा हो गया। उसके अलावा मैं शायरी के हवाले से यह है कि एक तो हमने बज़्म अदब इमरोज का बानी हूँ मैं, माशाअल्लाह, जिसके प्रोग्राम होते रहे हैं। okay. और अभी भी यानी परसों हम लोगों ने 13 अगस्त को अकादमी अदबियात में जो है वो सलाम का एक प्रोग्राम महफिल मसालमा की थी, मुनक़िद की थी, और ये हमारे साथी भी उसमें थे, वो हम करते रहे हैं। मैं 10 किताबों का राइटर हूँ, जिसमें मेरे अफसानों की 3-4 किताबें हैं और उसके अलावा शायरी की भी है। फिर मैंने अपने एक खानदानी शजरा मैंने मुरतब किया है जो ऑल ओवर द वर्ल्ड, उसका सर्किल ही अलग है, पॉपुलर है। उसकी डिमांड जो है, यानी यूँ समझ लें कि कलकत्ता से लेके लॉस एंजलिस और कैलिफोर्निया तक से लोग जो है उसको डिमांड करते हैं। वो मेरी बड़ी मेहनत, 5 साल की मेहनत का नतीजा था। और आखिरी में भी एक और 5 साल की मेहनत मैंने किताब मुरतब की है जिसमें तहरीर मरती नहीं। उसमें तकरीबन 100 आदमियों के जो मेरी किताबों पर और मेरी शख्सियत के बारे में जो है उन्होंने मज़ामीन तहरीर की है, वो मुरतब की है मैंने, तहरीर मरती नहीं के हवाले से। तो ये मेरी काविशें जारी हैं, जब तक मैं जिंदा हूँ अदब की खिदमत करने की कोशिश करता रहूंगा। बिल्कुल, अल्लाह आपको सेहत दे। मैं एक बात कहूंगी कि तालीम बहुत जरूरी है, लेकिन मैंने इतनी किताबों से नहीं सीखा, पढ़ा जरूर है, लेकिन आप जैसे लोगों के साथ बैठ के मैंने बहुत कुछ सीखा। किताबें जरूरी है, किताब का वजूद जरूरी है। बिल्कुल, आप कहाँ से नेट लाएंगे? वो किसी किताब की बुनियाद पे होगा, तो उसके मैटर की बुनियाद पे होगा, बहुत प्यारे। चलिए जी, आगे चलते हैं। इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं जफर बलोच साहब, शायर हैं, राइटर हैं और माशाल्लाह बहुत सारे जो चैनल में अपने आप को प्रेजेंट भी कर चुके हैं। मैं उनको सलाम पेश करती हूं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आपके चैनल वीनस का बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें मदद किया। और माशाल्लाह यहाँ जो है ना एक रूहानी जो है तस्कीन सी महसूस हो रही है। बहुत शुक्रिया।
چلے آپ ہمیں بہت اچھا لگا. ابھی ہم آپ کی خوبصورت کلام کو بھی سنیں گے بہت جلد. لیکن میں جہاں پر مرد حضرات ہوں, میل ہو, وہاں خوبصورتی نہ ہو, یعنی کہ وجود زن سے تصویر کائنات میں رکھ. آپ کی تو باری آ گئی, ذرا یہاں پر بھی تو آئیں. اوکے جی, ہمارے ساتھ بڑی پیاری پیاری بہنیں یہاں تشریف رکھتی ہیں, شاعر بھی ہیں اور ڈفرینٹ پروفیشن کو بہت اسٹرانگلی لے کے چل رہی ہیں. تو سب سے پہلے میں ملواتی ہوں یہاں پہ یاسمین یاس, شی از شاعر. السلام علیکم. وعلیکم پیاری بہن, السلام. کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہے, میں اللہ کا شکر بہت ٹھیک ٹھاک. سب سے پہلے آپ کا شکریہ گڈ مارننگ وتھ سبھی میں تشریف لانے کا. نہیں, آپ کا شکریہ, آپ نے بلایا. اور ہمیں اچھا لگتا ہے جب چینلز ہمیں بلاتے ہیں, ایک پلیٹ فارم پہ بلاتے ہیں, اور جو پیغام ہم شاعری کے ذریعے دے سکتے ہیں کوشش ہوتی ہے کہ وہ سب تک پہنچے. بالکل بالکل. اچھا, ان کے بالکل برابر میں تشریف رکھتی ہیں ماشاءاللہ, ملٹی ٹیلنٹڈ وومن ہے اور بہت سارے کام کو لیڈ کر رہی ہیں. افروز رضوی صاحبہ, سینئر براڈ کاسٹر, رائٹر, ڈراما آرٹسٹ اور بہت کچھ. السلام علیکم. اور شاعرہ جی, سوری شاعرہ جی. دیکھیں میرے اردو اچھی کر دی آپ لوگوں نے. میں نے ابھی کہا تھا میں آپ لوگوں سے بہت کچھ سیکھتی ہوں اور ایکسپٹ کرتی ہوں کہ یہ اگر غلطی ہے تو غلطی ہے. جی السلام علیکم. کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام. الحمدللہ, آپ کیسی ہیں؟ اللہ کا شکر. بڑا پیارا لگ رہا ہے آپ کا پرل کا یہ جو ہے نا مالا. صحیح کہا, مالا, نیکلس نہیں بول دیا. بہت پیاری میچنگ ہے اور ڈریس بھی بڑا پیارا لگ رہا ہے اور آپ بہت سندر لگ رہی ہیں. آپ کی سندرتا میں اضافہ ہو گیا. جی تھینک یو سو مچ سب مہمانوں کا. میں چاہوں گی سب سے پہلے جو ہے ہمارے ساتھ رفیق مغل ہیں, ان کا ذرا کلام سنتے ہیں. آپ اپنا کلام ریڈی کریں, ہم ایک شعر سناتے عرض کر دیں. جی بسم اللہ. چلیں جی سنیں. تم سے اچھے تو میرے دشمن ہیں, تم سے اچھے تو میرے دشمن ہیں, جو بات بات پر کہتے ہیں تمہیں چھوڑیں گے نہیں. واہ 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 واہ, کیا بات. کیا بات ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں جی سنائی پیش کیجیے جی رفیق مغل صاحب. اللہ رب العزت کے بابرکت نام سے ابتدا کر رہا ہوں اور دعا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے کرم سے, فضل سے پاکستان کو قائم و دائم رکھے اور اس میں بسنے والے لوگوں پہ اپنا خصوصی رحم, فضل اور کرم فرمائے. اسی حوالے سے دعا ہے. اے رب العلا یہ ہے التجا, واہ سبحان. سلامت رہے یہ عرض وفا. کیا کہنے, کیا بات. سبحان اللہ. یہ ہے التجا, سلامت رہے یہ عرض وفا. یہ میرا وطن, یہ میرا چمن, جذبے محبت کے ہیں موجزن. یہ سب سے حسین, بہت خوب, یہ سب سے کیا جدا, بات. رب العلا واہ یہ ماشاءاللہ ہے التجا. کیا بات, ماشاءاللہ رب ماشاءاللہ. العلا سبحان یہ اللہ. ہے التجا, سلامت رہے یہ کیا عرض کہنے, وفا. کیا واہ، واہ، کہنے, واہ. ماشاءاللہ. مخالف ہوا کے رخ موڑ دے, واہ ٹوٹے دلوں کو تو پھر جوڑ دے. آمین. کر آمین. دے اخوت ہمیں پھر عطا. ماشاءاللہ. رب العلا یہ ہے التجا, کیا کہنے, سلامت رہے یہ عرض وفا. ماشاءاللہ. کیا کہنے, یہ ماشاءاللہ. بچے میرے, یہ گبرو جوان, واہ یہی قوم و ملت کے ہے پاسبان. کیا بے شک. بات, کیا بہت کہنے. اچھی, بہت خوب, آباد رکھنا بہت اچھی. انہیں تو صدا. اے آمین رب آمین. العلا یہ ہے کیا بات. سبحان التجا, اللہ. سلامت رہے یہ عرض وفا.
اے رب العلا کیا اے کہنے رب العلا وطن کی زمین ہے جنت بری مٹی میں اس کے کیا چھپے ہیں ندی کیا کہنے کیا وطن کہنے کی زمین کیا ہے کہنے جنت بری کیا کہنے مٹی میں اس کے چھپے ہیں نگین کیا بات ماشاء اللہ کو ہو دمن سبھی خوش نما اے رب العلا یہ ہے کیا التجا بات، سبحان اللہ، سبحان رب کیا کہنے العلا صحیح کیا یہ بات۔ ہے التجا ہاں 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 سلامت رہے یہ عرض کیا کہنے کیا وفا کہنے سبحان اللہ، ماشاء سبحان اللہ اللہ، کیا بہت کہنے، بہت رفیع آدمی۔ مغل نے بہت خوبصورت انداز میں، رفیع مغل صاحب نے بہت خوبصورت انداز میں حمد سنائی اور بہت خوبصورت لگا مجھے بہت. یہ ایک دل کی فریاد ہوتی ہے. اس کے بعد ہم چلیں گے عرفان صاحب کے پاس. ایک چھوٹی سی، عرفان صاحب آپ ذرا تیار رکھیے گا، میں ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گی کہ جو لوگ وطن سے دور جاتے ہیں نا، آپ یقین کریں ان کو اپنی مٹی بہت یاد آتی ہے، اور انہی لوگوں کے لیے کل پردیس میں یاد آئیں گی دھیان میں رکھنا، کل پردیس میں یاد آئیں گی دھیان رکھنا، اپنے شہر کی مٹی بھی سامان میں رکھنا، کیا بات، سارے جسم کو لے کر گھوم زمانے میں، بس ایک دل کی دھڑکن پاکستان میں رکھنا. کیا بات، یہ ان لوگوں کے لیے جو جاتے ہیں نا، تو بس ان کی ایک یاد اٹیچ ہوتی ہے. ہم چلتے ہیں، بہت ہی سینئر یہاں پر تشریف رکھتے ہیں، سینئر شاعر بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، عرفان عابدی صاحب. جی جی بسم اللہ. وطن کے حوالے سے جی جی یہ چند اشعار آپ کی خدمت میں آپ کی سماعتوں کی نظر ہے جی جی. کہ دعا دوام کی مانگو واہ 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 ہے سرزمین آزاد. کیا واہ بات، واہ، کیا بات. دعا دوام کی مانگو سرزمین ہے آزاد، سرزمین آزاد، ہو اتحاد دلوں میں تو بالیقین آزاد، ہو اتحاد دلوں میں تو بالیقین تو آزاد. بالیقین آزاد. جو سرفروش وطن ہیں انہی کے ہوتے ہیں، جو سرفروش وطن ہیں وطن ہیں انہی کے انہی کے ہوتے ہیں. لباس و جیب و گریبانو آستین آزاد، واہ بہت خوب. لباس و جیب عرفان صاحب و بہت خوب. گریبانو آستین آزاد. اور فضا مہکتی ہے ہر سانس کی روانی میں، کیا بات، فضا مہکتی ہے ہر سانس کی روانی میں. جہاں فلک بھی مکاں بھی ہو اور مکی آزاد، بہت اچھے، فلک بھی واہ واہ واہ، مکاں بھی ہو اور مکی آزاد. وہی ہیں لوگ بہارے چمن کے شیدائی، کیا بات، وہی ہیں وہی ہیں لوگ بہارے بہارے چمن چمن کے شیدائی. ہلاک پابے زنجیر پر جبیں آزاد، کیا بات، واہ جی واہ واہ جی. ہلاک پابے زنجیر پر جبیں آزاد. اور سروں کی فصل کٹائے بغیر دنیا میں، کیا بات، سروں کی فصل کٹائے کٹائے بغیر بغیر دنیا دنیا میں میں کوئی بھی قوم جہاں میں ہوئی نہیں آزاد، کیا بات، کیا بات، کیا سچائی ہے، واہ واہ واہ، بہت پیارا، بہت ہوئی بہت نہیں آزاد. اور خرد کی روشنی، خرد کی روشنی لازم ہے ذہن و دل کے لیے، کیا بات، خیرت کی روشنی لازم ہے ذہن و دل کے لیے. یہ زندگی کو بناتی ہے دل نشیں آزاد، واہ جی یہ واہ زندگی کو بہت خوب. بناتی ہے دل نشیں واہ آزاد. واہ واہ، ہے سرفراز جہاں میں وہ اہل حق عرفان، کیا بات، ہے سرفراز جہاں میں وہ اہل حق عرفان، جو دل میں رکھتے ہیں ایک جذبہ یقین آزاد، جو دل میں رکھتے ہیں کیا بات، ایک جذبہ یقین آزاد. دعا دوام کی مانگو ہے سرزمین آزاد، ہو اتحاد دلوں میں تو بالیقین آزاد. بہت خوبصورت. اچھا جی، اب ہم چلتے ہیں، آف کورس ون بائی ون سب کے ہم اب کلام سنیں گے. تو ظفر بلوچ صاحب کے پاس چلتے ہیں، اور جس طرح انہوں نے آف کورس معاشرے کی عکاسی کی ہے، اور ظاہر بات ہے دل کی باتیں ہوتی ہیں، تو ایک شعر کے بعد چلتے ہیں بلوچ صاحب کے پاس. صاحب انصاف ظالموں کی حمایت میں
इंसाफ जालिमों की हिमायत में जाएगा। वाह। साहिब इंसाफ जालिमों की हिमायत में जाएगा, ये हाल है तो कौन अदालत में जाएगा। चलिए जी, चलते हैं हम अदालत के लिए मुगल साहब की तरफ इशारा कर दिया माशाल्लाह, तो याद आ गया कि एडवोकेट साहब बैठे हैं हमारे साथ। एडुकेटेड ना, समझ आ रही है सर आपको? माशाल्लाह। मुगल साहब समझ आई आपको? माशाल्लाह, समझ आई आपको ये? ना क्या जी। कहने। चलिए जी, चलते हैं हम। जफर बलोच शायर भी हैं, राइटर भी हैं जी, पेश कीजिए सर। एक नज्म पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल। बिल्कुल जी, बिल्कुल पेश कीजिए। इस पाक सरजमी का गुनहगार कौन है? आए आए, वाह वाह। क्या कह दिया भाई। आते ही तीर फेंका आपने। हाँ। हाथों में है हालात के अंदेशा ज़यां। आए, क्या वाह कहने वाह। हैं, वाह वाह। हाथों में है हालात के अंदेशा ज़यां, उठने को है चमन में हर एक शाख से धुआं। आए, क्या वाह। कहने, वाह वाह वाह। वाह। गुलहाए गुलिस्तान से फिशां राज गुलिस्तान, हाँ। गुलहाए गुलिस्तान से फशां राज गुलिस्तान, आवारगी खुद सरी है ज़ौक़ तितलियां। अरे वाह, क्या बात है, क्या है खूबसूरत जिस्म का ही बस हमें आराम मोतबर, आए, माशाल्लाह। वरना न कोई सूद व ज़ियां का है कुछ असर। क्या वाह। थी हुर्मतें किस मकसद हयात पे कुर्बान, वाह। तारीख में रकम है लहू से वो दास्तां, क्या वाह। वाह। ले आई मंजिलों पे जिसे एक जिस्मो जान, हाँ। तफरीक पे तकसीम हो गया वो कारवां। क्या बात हर है। कोई अपनी जात में आबाद हो गया, वाह। एक दूसरे के दर्द से आजाद हो गया। आजाद हो गया। क्या क्या बात है कहने, बोलो क्या कहने। जितनी भी हुर्मतें हैं मेरे देश पे कुर्बान, तारीख में रकम है लहू से वो दास्तां, ले आई मंजिलों पे जिसे एक जिस्मो जान, तफरीक पे तकसीम हो गया वो कारवां। हर कोई अपनी जात में आबाद हो गया, एक दूसरे के दर्द से आजाद हो क्या गया। बात है खौफ इलाही दिल मुस्लिम में अब कहाँ, हाँ। जैसे क्या कहने। कहीं से पा गया है उम्र जावेदा। वाह। क्या वो कहने। सर फिरोश ईमा फिरोश हो गया है यहाँ, ओए करना था जिसे पूर्व व पश्चिम को मुसलमान। क्या हाँ, बात है। हाँ। है मेरे वतन हों तेरे गमखार सलामत, वाह। रखे खुदा असलाफ के अफकार सलामत। हम छोड़ भी आए हैं गुलामी का वो जहां, क्या बात वाह वाह। अपने ही तो हैं आज ये जमीन और आसमां। क्या कहने। है तेशाए फरहाद से दरिया रवां दवा, फिर कैसी तशनगी है लबों पे अभी नेहा। वाह, क्या बात क्या है, बात है। क्या बात है। तौफीक खैर गर नहीं तो शर न कीजिए, हाँ, तजलील ताज तख्त दर बदर न कीजिए। क्या बात है। हाँ, शायर है कि सूफी है कि मुल्ला है कि सुल्तान, क्या बात। सब नामो नुमाइश के लिए आज हैं गर्दां। क्या कहने, क्या कहने। वाह वाह। है मुफलिसों के सर पे कहाँ अपना साहिबा, क्या कहने, सुभान अल्लाह। है मुफलिसों के सर पे कहाँ अपना साहिबा। हर फर्श पर उमराओं के बिछते हैं कहकशां, क्या कहने, वाह। है मुफलिसों के सर पे कहाँ अपना साहिबा। हर फर्श पे उमराओं के बिछते हैं कहकशां। मैं पूछता हूँ इसमें खतावार कौन है, आए। इस पाक सरजमी का गुनहगार गुनहगार कौन इस है? पाक सरजमी का गुनहगार गुनहगार कौन कौन? है? वाह जी, बहुत क्या खूब, कहने, क्या कहने। बहुत बहुत खूब, बहुत शुक्रिया। बहुत हमारे खूब। साथ बड़ी माशाल्लाह अच्छी खूबसूरत, तर्जुमानी की है आपने, बहुत अवामी खूबसूरत मोहब्बत अंदाज में में जफर लोग। बलोच, क्या बात है। बहुत खूब, बहुत खूब। इसी बात में मुझे ऐसे जब अक्सर वतन के मिली नगमे सुनाए जाते हैं तो हम कहते हैं ना, वतन ए वतन, हम जब डिफरेंट, मेरे जहन में बहुत सारे मिली नगमे जैसे सोनी धरती और बहुत सारे, जब हम इतनी चाहतों से नगमे सुनाते हैं और बच्चों को बताते हैं कि आप ये याद करो, बच्चे बड़े शौक से ड्रेसिंग पहन के और वहां जाके प्रेजेंट करते हैं। यकीन करें ये सारे बच्चे हमसे सवाल करेंगे, बेशक बेशक। जब बच्चा मेरे वतन मेरे बस में हो तो तेरी हिफाजत करूं मैं ऐसे। बचपन में ये बच्चे जब मिली नगमे सुनते हैं ना तो वाह। उनका वही जोश होता है, मेरे वतन मेरे बस में हो तो हाँ, तेरी हिफाजत करूं मैं ऐसे, हाँ, हाँ। खिजा से तुझको बचा के रखूं, बहार तुझ पे निसार कर दूं। क्या कहने। जब वो बड़ा होता है उसके दिल से वो सारी मोहब्बतें खत्म हो जाती है, बेशक। उस पर बेशक। हुक्मरानों के सिस्टम के क्रिएट किए हुए प्लान बिजली के बिलों की सूरत में ओए तो वो होए। सारे ढेर हो जाते हैं। बेशक। फिर वो जो बचपन में सोचते हैं ना, मैं फोर्स में जाऊं, मैं पायलट बनूं, ये मैं ये बनूं, फिर वो एक ही बात करता है,
میں یہاں سے رفو چکر ہو جاؤں, میں یہاں سے کیا دوسرے کریں؟ ملک چلا جاؤں. اس کو اپنے وطن کی آزادی بھی قید لگنے لگتی ہے, قید بلوں کا, بجلی کے بلوں کا, ٹیکسوں کا, اس قید سے وہ بغیر جیل کے وہ ایک قید میں ہوتا ہے. میں صحیح کہہ رہی ہوں, صحیح بے شک بے شک. بغیر جیل کے وہ ایک انسان قید میں جس ہے. کی انسانیت مر جاتی ہے. مجھے قائد اعظم محمد علی جناح کا وہ قول یاد آ رہا ہے, شخص نہ بنو, شخصیت بنو. شخص تو مر جاتا ہے, بالکل. شخصیت زندہ رہتی ہے. کیا لیکن کریں؟ یہ تم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے کون سی شخصیت بننی ہے, یہ میں نے نہیں واہ طے کرنا, آپ نے طے کرنا. ہم آگے چلتے ہیں, اور میرے ساتھ بڑی پیاری سی بہنیں. تو سب سے پہلے یاسمین, یاس ایز اے شاعر ہے ماشاءاللہ, بڑی پیاری سی, اور ان سے سنتے ہیں ان کا شعر کلام. اب دیکھیں غزل کیا پیش کرتی ہیں جی یاسمین. میں پہلے تو چونکہ آپ موجودہ حالات کی بات کر رہی ہیں تو اسی تناظر میں کچھ ایک دو نظم کے جو ایک دو اشعار ہیں وہ پھر آپ کو غزل ترنم سے انشاءاللہ سنیں. ارے واہ جی ٹھیک واہ. ہے, جی جی تو ایک نظم کے کہ مثبت سوچیں اپنائیں تو مثبت سوچیں اپنائیں گے کیا کہنے. تب ملک کی حالت بدلے گی. مثبت سوچیں اپنائیں گے تب تب ملک کی حالت بدلے گی. کیا کہنے. محنت کی روٹی کھائیں گے تب تب ملک کی حالت بدلے واہ گی. جی کیا یاسمین, کہنے. بہت خوب. محنت کی روٹی کھائیں گے تب ملک کی حالت بدلے گی. اخلاص محبت ہو ایمان, واہ واہ اخلاص محبت ہو ایمان, انصاف کا پرچم ہاتھ میں ہو. واہ کیا بات. اخلاص محبت ہو ایمان, انصاف کا پرچم ہاتھ میں ہو. سچ کو منشور بنائیں گے کیا کہنے. تب ملک کی حالت کیا بدلے بات گی. ہے, کیا بات سچ ہے. کو بہت پیارا, منشور بہت پیارا. بنائیں گے واہ، واہ، تب ملک کی حالت بدلے گی. اور یہ کیا طویل کہنا. نظم ہے, بس میں نے کہا چونکہ حالات حاضرہ پہ آپ ہیں اور شاید اتنا وقت نہ ہو تو میں بہت خوب، پوری بہت نظم خوب. نہیں سنا رہی. اب ترنم سے اس ملک کی, چونکہ ہم آج 14 اگست پہ ہیں, اب یہ گلے شکوے تو چلتے رہتے ہیں اور گلے شکوے بھی اپنوں سے ہی ہوتے ہیں, تو یہ تو چلتے رہیں گے. اب چونکہ ایک دل کی آواز ہے, میں آپ کو چند اشعار سناتی ہوں کہ میری ہستی میری پہچان ہے تو, واہ میری ہستی میری پہچان ہے تو. واہ جی واہ. سکون دل ہے پاکستان ہے کیا تو. واہ جی واہ, واہ جی واہ. کیا بہت خوب, شکریہ. بہت خوب. تیرا ہر ایک ذرہ ہے ستارہ, واہ کیا بات ہے. تیرا ہر ایک ذرہ ہے ستارہ. واہ مثال سورہ رحمان ہے تو. کیا خوبصورت بات کی, بہت خوب. مثال سورہ رحمان ہے تو. واہ خدا کی ہے عطائے خاص تجھ پر, واہ واہ واہ, خدا کی ہے بہت خوب. عطائے خاص. خدا کی ہے عطائے خاص تجھ پر. رسول پاک کا فیضان ہے تو. ماشاءاللہ. رسول پاک کا فیضان ہے تو. ماشاءاللہ. میرے ہر گیت میں تو ہی بسا ہے. واہ
वाह میرے ہر گیت میں تو ہی بسا ہے، واہ میری ہر نظم کا عنوان ارے یاسمین جی، بہت کیا love you، کہنے بہت کیا پیارا، بہت کہنے پیارا، کیا خوب بہت ماشاء اللہ میری ہر نظم کا عنوان عنوان بے شک ہے بے شک تو۔ بہت خوب بہت شکریہ۔ کیا کہنے بہت ماشاء اللہ پیارا، جو میں اتنی محب ہو گئی ہوں، میں نے کہا شاید ایک اور نہیں اور بھی ہے لیکن یاسمین یاسمین اب میں ایک اور راؤنڈ ہوئے گا انشاءاللہ. ترنم سے بہت بہت کم پڑتی ہیں. مجھے پسند آتا ہے ویسے زیادہ ترنم والی. بہت یاسمین یاس بہت پیارا انداز. لے بھائی کتنا اچھا، یاسمین یاس بہت پیارا انداز. اچھا جی آگے چلتے ہیں افروز میم کے پاس. افروز رضوی صاحبہ، اور دیکھیں وہ کیا پیش کرتی ہیں. اس سے پہلے ایک چھوٹا سا سناؤں گی. خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں، یہ اپنے ملک کے لیے کہہ رہی ہے. ماشاء اللہ خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں. کیا کہنے خوشی خوشی جلدی میں تھی رکی نہیں، اور غم فرصت میں تھے ٹھہر گئے. چلیں جی آگے چلتے ہیں. ہمارے ساتھ ہیں افروز کا آپ نے رضوی تجزیہ صاحب. کیا وہی واہ کیا کہنے. جی بسم اللہ. بہت شکریہ سبھی. اور ایک خطاب پیش کروں گی پہلے کہ جیتی ہوں روز شب میں جو تیری پناہ میں. واہ جی واہ واہ جی. جیتی ہوں روز شب میں جو تیری پناہ میں، جچتا نہیں ہے اور کچھ میری نگاہ میں. ارے واہ ارے واہ. جیتی ہوں روز شب میں جو تیری پناہ میں، جچتا نہیں ہے اور کچھ میری نگاہ میں. اے عرض پاک تیرے تحفظ کی جب ہو بات، اے عرض پاک تیرے تحفظ کی جب ہو بات، بے مول میری جان ہے میری نگاہ میں. واہ جی واہ واہ جی واہ. بہت اچھا. کیا ایک قدردانی خطا ہے سنیے گا کہ وطن کی ماشاء اللہ. ہزار رنگ ہیں بکھرے تیرے فسانے سے، ہزار رنگ ہیں بکھرے تیرے فسانے سے، میں جھوم جھوم اٹھی ہوں تیرے ترانے سے. واہ جی واہ واہ جی کیا واہ. بات ہزار رنگ ہیں بکھرے تیرے فسانے کیا سے، بات ہے میں کیا جھوم جھوم اٹھی ہوں تیرے ترانے سے، اور وطن کی خاک کو مٹھی میں لے کے کہتی ہوں، کیا بات وطن کی خاک کو مٹھی میں لے کے کہتی ہوں، تیری بقا کو میں لڑ جاؤں گی زمانے سے. کیا بات. بہت خوب بہت خوب. بس ارے ہم تو اور سننا نہیں چاہتے ہیں. اور ہے. ہاں اس کے بعد پھر ہم آگے ہیں. ایک نظم اچھا ہے، جی ایک نظم سناتی ہیں کہ پیش اے وطن تو ہے ہمارے واسطے ایک گلستاں. کیا بات. کہنے واہ جی واہ کیا کہنے. واہ جی اے واہ. ایک بار وطن پھر. تو ہے ہمارے واسطے ایک گلستاں، تیری عزت سے ملی ہے ہم کو دنیا میں امان. بے شک واہ واہ کیا بات. اور شکریہ اے قائد اعظم امیر کارواں. کیا کہنے کیا کہنے. شکریہ اے قائد اعظم امیر کارواں، آپ ہیں رہبر ہمارے اور ہمارے پاسباں. واہ واہ اور رشک ہم سبھی کریں بن جائے ایسا صاحباں. کیا بات ہے ماشاء رشک اللہ. ہم سبھی کریں بن جائے ایسا صاحباں، اس کی آزادی پہ وارے کتنے ہی ہیں جسم و جان. واہ جی واہ اور اے خدا اس کو بنا دے اب اخوت کا جہاں. کیا کہنے. اے خدا اس کو بنا دے اب اخوت کا جہاں، اور پھر رکھنا سلامت اے خدا اے دو جہاں. ماشاء اللہ. اور کیا آپ کہنے. بھی افروز رضوی آج یوں ہیں شادماں. کیا کہنے. آپ بھی افروز رضوی آج یوں ہیں شادماں، ہاں یوم آزادی ہے گویا ایک عظمت کا نشان. واہ جی واہ کیا بات ہے. میرے ساتھ بہت خوبصورت انداز سے پیش کریں گے افروز رضوی صاحبہ. جذبہ ہے. ناظرین یہاں پر بریک لیں گے. اس سے پر ایک بچپن کی بات ہے کہ ہمارے والد صاحب جو ہے نا وہ اکثر ایک منی نغمہ بار بار لگاتے تھے، آؤ بچوں سیر کرائیں تم کو پاکستان کی، کیا بات. جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی. بے شک بے آپ کے شک. گھر کا ایک فرد آپ سے جدا ہو جائے نا، پردیس میں چل جائے، آپ کا دل حلق میں آ جاتا ہے. بار بار اس کی یاد آتی ہے. بچے کو ایجوکیشن کے لیے بھیجے پریشان ہو جاتے ہیں، پتہ نہیں وہاں کیا ہوگا، یہ ہوگا، بچے نے کھانا کھایا ہوگا کہ نہیں کھایا ہوگا. ہسبینڈ وہاں پہ اپنی بیماریوں کو جھیل کے یہاں تنخواہیں بھیجتا ہے. جب واپس آتا ہے تو آدھی عمر گزر چکی ہوتی ہے، جوانی ختم ہو چکی ہوتی ہے. صرف ایک گھر کے لیے کتنی قربانی لگتی ہے اس والد کی جو جوانی میں جوان جاتا ہے، اتنے اتنے ننھے منھے بچوں کو چھوڑ کے جب واپس آتا ہے تو وہ ان کے قد سے اوپر، اور باپ کے کندھے جھکے ہوتے ہیں،
ایسا بوڑھا ہو جاتا ہے, اتنی قربانی صرف ایک گھر کے لیے دیتا ہے. تو سوچو اس وطن, اتنا بڑا ملک پاکستان, واہ واہ ماشاء اللہ, سرحد پنجاب بلوچستان, 4 صوبوں کی زمین, پہاڑ بے انتہا, صحرا, پانی, صحرا, ہریالی, کیا ملک میں نہیں ہے. تو سوچے اس کی قربانی, بے شک کیسے وہ دے دیں آپ کو, لے لوں, انہوں نے بولا کیسے لوگے. بے شک, کتنی جانیں, کتنے دوپٹے, کتنی عورتیں, کتنے بچے, کتنے جوان قربان ہوئے, تب جا کے ملا پاکستان. بے شک, کیا کر دیا ہے اس کا حال. آپ بے لوگ شک. کبھی آئینے میں دیکھ کے, اور خاص طور پہ سوال ان سے ہی کیا جائے گا بے جو شک, حکمراں ہیں, ذمہ داران. اور جو یہ بلیو کر کے جو 10 روپے دیتے ہیں نا, میں نے اللہ کے نام پہ دیا ہے, اگر وہ کیپیبل نہیں ہے تو اس کا سوال اللہ پاک ضرور اس سے کرے گا. بے اس نے شک. تو اس نیت سے کر دیا, قائد اعظم نے اس نیت سے دے دیا کہ یہ میرے ملک کے نوجوان, یہ میرے عوام, یہ میری قوم, آگے ان کا سہل ہو, یہ کسی کے آگے نہ جھکیں. 2 نظریے یاد رکھنا, بے شک, 2 نظریے پیش کرنا, ایک معاہدہ, ایک وطن تمہاری جھولی میں ڈالا. کیا آپ جواب دے سکتے ہیں؟ واہ واہ, کیا جواب دیں گے؟ کتنی مشکل میں پڑ گئے ہیں. لیکن آپ لوگ بے یاد رکھنا, اس شخص کو صرف ایک گوشت پوست کا میں انسان سمجھتی ہوں جس کے اندر احساس نہیں ہے. بات یہاں پر ختم کرتے ہیں, لیتے ہیں یہاں پر بریک, اور ملتے ہیں بریک کے بعد. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی, اسپیشل ٹرانسمیشن جشن آزادی عشق شاعری میں خوبصورت سیگمنٹ, ایک خوبصورت پروگرام جس کا کیا ہم نے انعقاد, جس کا نام ہے سلام پاکستان شاعر. کیا بات, ماشاء اللہ. ویلکم اگین, گڈ مارننگ وتھ سبھی میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتی ہوں. ناظرین, جشن آزادی کا اسپیشل ٹرانسمیشن, اور آپ کو پتہ ہے عشق شاعری میں ایک خوبصورت اہتمام کیا گیا ہے سلام پاکستان. جی ہاں, یہ شاعری کا خوبصورت پروگرام کا اہتمام کیا گیا. میرے تمام شعراء اکرام یہاں تشریف رکھتے ہیں, ان سب کو خوش آمدید کہتی ہوں. گڈ مارننگ وتھ سبھی میں سر ماشاءاللہ عرفان مغل صاحب اور اقبال جاوید صاحب نے بھی جوائن کر لیا, ذرا لیٹ ہے, بڑی دیر کی مہربان آتے. آپ کو بھی خوش آمدید. ہائی کورٹ سے آتے آتے. جی جی, ہائی کورٹ سے آتے آتے. اور ہمارے ساتھ جو ہے رفیق مغل صاحب, عرفان عابدی صاحب, ظفر بلوچ صاحب, یاسمین یاس صاحبہ اور افروز رضوی صاحبہ, بہت شکریہ. اور ناظرین آپ لوگوں کا بھی بہت شکریہ جو آپ ہمیں اس وقت پروگرام ہمارا دیکھ رہے ہیں. ایوری فرائیڈے ہم آپ کے ساتھ ہوتے ہیں, خوبصورت عشق شاعری کا ایک خوبصورت پروگرام ہم آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں. تو میرے خیال میں ہم چلتے ہیں دوبارہ ایک راؤنڈ اور ہو جائے, کیونکہ مزہ بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے. اچھا, ایک جشن آزادی کا آف کورس ہر بندہ اپنے پوائنٹ آف ویو سے اپنے وطن کو دیکھتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ ہمیں محبت نہیں ہے, ہمیں اپنے ملک سے محبت نہیں ہے, ایسا نہیں ہے. ہر کسی کے دل میں یہ ایک ایسی محبت ہے. یاد رکھیے گا کہ کیا تم کسی بچے کے دل سے, چھوٹا بچہ ہے نا ایسا, اس کے دل سے ماں کی محبت چھین سکتے ہو؟ با خدا کروڑ لوگ کھڑے ہوں گے, وہ بچہ دوڑ کے صرف اپنی ماں کی طرف جائے گا. بے شک, اس کو ذرا سا کچھ تنگ کرے نا, وہ اس کی, میں کہہ رہی ہوں اتنے لوگوں میں وہ بھگت امی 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 امی. تو یہ جو ماں اور وطن, با خدا تم کسی دنیا کے کونے میں چلے جاؤ, جو آپ کو ان گندی گلیاں یاد آتی ہیں نا, یہ سبزی والا, یہ والا, وہ, یہی آپ کو کھینچ کے لے آتا ہے. آپ وہاں پر ایسے ہی ایک آرٹیفیشل دنیا میں رہتے ہیں, اچھا ویل ڈریس, صفائی, یہ سب کچھ. لیکن جب یہاں آتے ہیں نا تو آپ کو مزہ یہیں کا آتا ہے. نہ ٹائم کا پتہ, نہ کسی چیز کا, دوستوں میں یاری اور مہمانداری اور محبتیں, اور جب جاتے ہیں نا تو یوں دل کھنچتا ہے, سب رو رہے ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کو یاد آتی ہیں. اس وطن کی محبت آپ کسی سے بھی
किसी चीज से कंपेयर नहीं कर सकते. इसीलिए कहते हैं वतन हमारी धरती माँ है. कोई बंदा उठ के कह दे मुझे अपनी माँ से मोहब्बत नहीं, पॉसिबल ही नहीं. सारी जिंदगी ये मोहब्बत रहेगी और हमेशा रहेगी. बाकी ये तो धूप छाँव है. सूरज इसलिए गुरूब नहीं होता कि अगले दिन तुलू ना हो, तुलू होता है दोबारा. तो इंशाल्लाह आपकी जिंदगी का सूरज हमेशा तुलू होगा. चले जी हम चलते हैं दोबारा अगेन एक राउंड और खूबसूरत एहतमाम जश्न आज़ादी का और शायरी का. मेरे साथ एक बार फिर मैं मतलब फिर एक बार कहूंगी उनसे इल्तिजा रिक्वेस्ट रफीक मुगल साहब सरपरस्ते आला शोर बर पाकिस्तान. जी सर एक बार फिर आप क्या पेश कर रहे हैं? मैं पाकिस्तान पेश कर रहा हूँ. क्या बात है जी. मौजूदा पाकिस्तान. मौजूदा पाकिस्तान. क्या बात. हर घड़ी हर दम तरक्की है अरूजो बाम पर. क्या बात है जी. हर घड़ी हरदम हर दम तरक्की है अरूजो बाम पर. जब मसीहा ही वतन का राहजन होने लगा. गोलियों की जद में है सब नेको बद अहले हुनर. वहशत दहशत का मस्कन ये वतन होने लगा. क्या कहने, क्या कहने. और ख्याल रखना ख्याल ये रखना. बेच ना दे वाह. हाय हाय. ख्याल रखना ये मेरे बेच ना बच्चों दे. का आबोदाना. ख्याल रखना ख्याल क्या रखना बात. ये बेच ना दे मेरे मेरे बच्चों का आबोदाना. ये मेरी मट्टी ये प्यारी धरती ये मेरी कुटिया मेरा ठिकाना. ख्याल क्या रखना कहने, ख्याल क्या रखना. कहने. ख्याल रखना. ये बेच क्या ना दे. क्या क्या कह दिया. यहीं क्या पे हकीकत. मैंने वाह. लहू दिया है इसी को अपना वतन किया है. यहाँ है मेरे आबा की कब्रें वाह. वो गांव गलियां वो घर पुराना. वाह. ख्याल वाह. रखना ये वाह. बेच ना दे वाह वाह वाह. मेरे बच्चों का आबोदाना. आबोदाना. बहुत अच्छा, वाह वाह. बहुत यहाँ के सोंदे गुलाब मौसम वाह. यहीं बहारें यहीं तबस्सुम. क्या बात है. यहीं पे बचपन यहीं जवानी. वाह वाह. यहीं पे मेरा है दोस्ताना. वाह वाह. ख्याल वाह, रखना वाह, ये मेरा बेच ना बहुत दे. अच्छे भाई. भाई, वाह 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 माशाल्लाह. वाह. ख्याल रखना ये बेच ना दे. क्या बड़ी- बात. मेरे बच्चों का बहुत आबोदान. क्या बड़ी बात. अच्छी वाह, वाह, वाह. तर्जुमानी है. यहीं बहुत पे अच्छी, बच्चों माशाल्लाह. ने आंख खोली आहा. यहीं है उनके यार बेली. वाह वाह. यहीं पे बच्चों ने आंख खोली यहीं पे. यहीं पे उनके हैं यार बेली. वो किस तरह से भुला सकेंगे क्या बात. जो उनका गुजरा हसी जमाना. वाह जी, वाह, ख्याल वाह, रखना वाह ये वाह. बेच ना दे वाह वाह वाह. वाह. मेरे बच्चों मेरे का बच्चों का आबोदाना. वाह. क्या बात है. क्या और इस कहने. सरजमी को आजाद रखना करम से अपने इत्तेहाद रखना. वाह. हर एक नफस को तू शाद रखना. क्या बात है. मेरे खुदाया आबाद रखना. आहा. और ख्याल रखना ये वाह. बेच ना दे माशाल्लाह. मेरे बच्चों का आबोदाना. क्या बात. माशाल्लाह. ये मेरी मट्टी ये प्यारी धरती हाँ. ये मेरी कुटिया मेरा ठिकाना. क्या बात. वाह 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 वाह. माशाल्लाह. क्या बहुत- ये जो मैंने इतनी क्या सारी कहने. बातें की आपने इसको पूरी शायरी में नहीं डाल दिया ऐसा लगा. कहाँ वो निकाल- गलियां वलियां वो सब जो सही. माहौल अभी बात ही चल की रहा थी. है, हाँ वही बात क्या है. है? आप देखे शायर ही तो लोगों के दिलों की सब तर्जुमानी. मुस्कुरा बेश, रहे हैं बेश, लेकिन बेश. अंदर से सबके दिल बिल्कुल. बहुत अफसोसदार वो है. बेशक. ऐसे बेश, जैसे बेशक. आपने भी कितनी दफा निशानदेही की. बिल्कुल ऐसे ही है. हालांकि उन अजियतों से नई पौध बिल्कुल वाकिफ नहीं है जो पार्टीशन के वक्त जी. ऐसा ही है. बस, हुई सही जिसका बात. आपने अभी थोड़ी देर पहले तज़किरा भी किया. हम्म. अगर एक लम्हे के लिए हमारे हुक्मरान या हमारे सरकर्दा उस दौर को याद कर ले जब माओ बहनों की क्या कह रहे हैं, क्या इज्जतें बात लुट कर रही रहे हैं, थी, क्या कह रहे जब हैं, लोग पैदल सफर करके अपने बूढ़े माँ बाप को कंधों पे उठाए, क्या कहने हैं. बच्चों को अपनी गोदियों में छलनी की हुई लाशें लिए हुए हाँ बेशक तो बेशक. पाकिस्तान की तरफ हिजरत कर पूरी रहे की थे. पूरी क्या याद ट्रेनिंग दिला रहे पूरी हैं की आप, पूरी क्या ट्रेनिंग याद कुर्बानियां दिला रहे हैं. दी. हाँ. इन्होंने सौगते सही, इन्होंने अपने घर बार हवेलियां खेत खलियान बिल्कुल. कारोबार सब कुछ छोड़ा इस हाँ. वतन की खातिर.
अब ये हाल कर दिया बस हम यही कहेंगे, वतन की मिट्टी गवाह रहना, क्या वतन की मिट्टी अजीम है, तू अजीम तर हम बना रहे हैं। ये जुमले सिर्फ जुमलों में ना रह जाए, बल्कि हमें इसको अजीम तर बनाना है मिलके। लेट्स सी, हम आगे चलते हैं। और आज ये स्पेशल ट्रांसमिशन जश्न आज़ादी की, जी हाँ, हम जश्न आज़ादी की स्पेशल ट्रांसमिशन सलाम पाकिस्तान मुशायरे का खूबसूरत एहतमाम किया है और ये आपके लिए पेश किया है, हमारे तमाम नाज़रीन के लिए। जी हाँ, सलाम पाकिस्तान मुशायरा आपके लिए। चलते हैं, हम हमारे साथ यहाँ पर जावेद इकबाल जावेद साहब, खास तौर पे ये जो प्रोग्राम इश्क शायरी जब हमने आगाज किया था, मैं नाज़रीन को बताती चलूं, हल्का शोरा बार पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं जावेद इकबाल जावेद साहब। ये सारा जो है वो एक खास सहरा जाता है, क्योंकि हमारे डायरेक्टर अर्श ने इनके साथ एक खूबसूरत कोलैबोरेशन किया और इस खूबसूरत ट्रांसमिशन को, यानी कि इस पूरे सेगमेंट को, इश्क शायरी को क्रिएट किया। और ये जावेद इकबाल जावेद साहब की मोहब्बतें हैं जो आज ये सारे शोरा इकराम यहाँ तशरीफ लाए। बहुत शुक्रिया सर आपका। तो जावेद इकबाल जावेद साहब एजुकेट, देखते हैं अभी ये क्या पेश कर रहे हैं। जी जी, बहुत शुक्रिया। सलाम पाकिस्तान मुशायरा है, तो अब शायर तो ज़ाहिर है हालात हाजरा पे लिखता है। जी जी, उसी सिलसिले में जो है वो कलाम अर्ज है। देश में अपने डर लगता है, हाय हाय, देश बातें में ही बात अपने कर दी है। डर लगता है, खतरे में हर घर लगता है। देश में अपने डर लगता है, खतरे में हर घर लगता है। और आंखों में मायूसी फैली, आंखों में मायूसी फैली, हम हर एक यहाँ सर लगता है। आंखों में मायूसी फैली, हम हर एक यहाँ सर लगता है। क्या कहने और कब्जे में अगयार के गोया, क्या बात, कब्जे में अगयार के गोया, अपना ही अब घर लगता है। क्या बात, कब्जे में अगयार के गोया, अपना ही अब घर लगता है। बेशक। और हो सकती है दुनिया जन्नत, क्या बात, हो सकती है दुनिया जन्नत, लेकिन इस पर जर लगता है। क्या बात, क्या बात, हो सकती है दुनिया जन्नत, लेकिन इस पर जर लगता है। और दुनिया है तहजीब से आरी, दुनिया है तहजीब से आरी, मुझको ये अक्सर लगता है, मुझको ये अक्सर लगता है। जी, और कट जाएगा बिल आखिर वो, क्या बात, कट जाएगा, कट जाएगा बिल आखिर वो, जो भी ऊंचा सर लगता है। कट जाएगा बिल आखिर वो, जो भी ऊंचा सर लगता है। और हक कहकर कुर्बान हुआ जो, हक हक कहकर कुर्बान हुआ जो, वो ही मुझको नर लगता है। क्या बात, हक कहकर कुर्बान हुआ जो, बहुत अच्छी, वो ही बहुत मुझको अच्छी, नर लगता है। और सोचों पर हावी लोगों की, सोचों पर हावी लोगों की, खैर से बढ़कर शर लगता है, खैर से बढ़कर शर लगता है। और सच बोलूं जावेद तुम्हारा, सच बोलूं जावेद तुम्हारा, झूठा करो फर लगता है। सच बोलूं जावेद तुम्हारा, झूठा करो फर लगता है। देश में अपने डर लगता है, खतरे में हर घर लगता है, खतरे में हर घर लगता है। जावेद इकबाल जावेद साहब बहुत खूबसूरत अंदाज में अक्कासी कर रहे थे और मौशरे की, हमारे दिलों की। आगे चलते हैं, हमारे साथ तशरीफ रखते हैं ऑफ कोर्स माशाल्लाह, वन बाय वन सभी अपने अपने कलाम को पेश करें और दाद भी वसूल करें। तो इरफान आबदी साहब के पास चलते हैं। जी चलिए, फिर वतन के हवाले से जी, एक कलाम, उससे पहले एक 4 मिसरे आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। जी जी, आप निकालिए, मैं कुछ शेर सुना दूं जब तक। हाँ, सुना दें। कहते हैं सोहनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद। जब हम कहते हैं ना अल्लाह रखे कदम कदम आबाद, तो हम अल्लाह से रुजू कर रहे हैं। लेकिन मैं कहती हूँ अल्लाह करे ये दुआ कबूल हो जाए। जिस तरह का हम अपने मुल्क की अक्कासी देख रहे हैं, जो प्रेजेंटेशन देख रहे हैं, वो जुमलों में रह गई है। सोनी धरती अल्लाह रखे कदम कदम आबाद। लेट्स सी, तेरा हर एक जर्रा हमको अपनी जान से प्यारा, तेरे दम से शान हमारी, तुझसे नाम हमारा। ये जहन में रखना, पाकिस्तान है तो आपका नाम है, वरना आपकी आइडेंटिटी कुछ भी नहीं रहेगी। लेकिन हमें अपनी कुछ वैल्यूज बढ़ानी है। उस ग्रीन पासपोर्ट की वैल्यूज
آپ کمپیئر کر لیں جب ان کی حدود میں داخل ہوتے ہیں دین وہ آپ کے سامان کا ایکس رے نہیں کرتے بلکہ آپ کا پورا الٹرا ساؤنڈ کر دیتے. چلتے ہیں جی آپ صاحب آپ کی طرف. پہلے 4 مصرے. جی جی جی. کہ بڑھاؤ ربط ہمیشہ ملن کی بات کرو. واہ جی واہ. بڑھاؤ ربط ہمیشہ ملن کی بات کرو. رہے جو دائم و قائم چلن کی بات واہ جی واہ. واہ جی واہ. رہے جو دائم و قائم چلن کی بات کرو. جو مسکرا کے بچھڑتے ہیں دل میں رہتے ہیں. مسکرا کے جو مسکرا کے بچھڑتے ہیں دل میں رہتے ہیں. ارے بساط ذات اٹھاؤ آپ وطن بھی کی صاحب. بات واہ کرو. جی واہ. کیا بات ہے. واہ بساط واہ. ذات اٹھاؤ وطن کی بہت بات کرو. اور اس کے بعد میں آپ سے کی خدمت میں چند اشعار وطن کے حوالے سے پھر جی جی پیش کیجیے. کہ خدا کی دین سجدوں میں مقدس سرزمین رکھ دی. کیا بات. خدا کی دین سجدوں سجدوں میں مقدس سرزمین رکھ دی. یقین و آگہی نے سر جھکایا اور جبیں رکھ دی. کیا کیا بات. کہنے. یقین و آگہی نے سر جھکایا اور جبیں رکھ دی. ملی فکر و نظر کو طاقت پرواز اس گھر سے. کیا بات. ملی فکر و نظر کو طاقت پرواز اس گھر سے. سو میں نے زندگی کی ہر خوشی اس کے تہیں رکھ دی. سو میں نے زندگی کی ہر خوشی اس کے تہیں رکھ دی. یہاں کے روز و شب اپنے عبادت بھی ریاضت بھی. یہاں کے روز و شب اپنے عبادت بھی ریاضت بھی. حریم آرزو میں دل نشیں زیادہ یقین رکھ دی. معاف کیجیے گا. ہلاکوں جاں کے نذرانے دیے تو یہ وطن پایا. ہے لاکھوں جاں کے نذرانے دیے تو یہ وطن پایا. یوں ہی تو یہ بنائے حق نہیں اے خوشچی رکھ دی. اور کہ دنیا آ کے دیکھے طے کرے منزل یہ نسلوں کا. کہ دنیا آ کے دیکھے طے کرے منزل یہ نسلوں کا. سواد بے کراں راہ حقیقت کے قریب رکھ دی. سواد بے کراں راہ حقیقت کے قریب رکھ دی. اور چمن کے خواب آنکھوں میں بنا تعبیر ہیں اکثر. چمن کے خواب آنکھوں میں بنا تعبیر ہیں اکثر. مگر قائد نے یہ تعبیر خوابوں سے ہنسی رکھ دی. مگر قائد نے یہ تعبیر خوابوں سے ہنسی رکھ دی. وطن ہے جان و دل اس کی حفاظت فرض ہے عرفان. وطن ہے جان و دل اس کی حفاظت فرض ہے عرفان. شہادت کی تمنا پیش جانے دل بری رکھ دی. شہادت کی تمنا پیش جانے دل بری رکھ دی. خدا کی دین سجدوں میں مقدس سرزمین رکھ دی. یقین و آگہی نے سر جھکایا اور جبیں رکھ دی. کیا بات ہے. ماشاءاللہ عرفان عابدی صاحب خوبصورت انداز میں نظم پیش کر رہے تھے. آگے چلتے ہیں. ہمارے ساتھ ان کے بالکل برابر میں ہمارے بڑے پیارے شاعر تشریف رکھتے ہیں ظفر بلوچ صاحب. جی کیا پیش کر رہے ہیں؟ پہلے ایک شعر آپ کی نظر کرتا ہوں. جی جی پیش کیجیے. سجود عشق میں سب لا مکان سے لے آئے. واہ. سجود عشق میں سب لا مکان سے لے آئے. خدا سجود عشق میں سب لا مکان سے لے آئے. خدا کے جو دل نے چاہا خدائے نہاں سے لے آئے. سجود عشق میں سب لا مکان سے لے آئے. جو دل نے چاہا خدائے نہاں سے لے آئے. خدائے نہاں سے. واہ اچھی ترکیب ہے. خدائے نہاں. پاکستان کے حوالے سے جی پیش کیجیے. ایک ترانہ. وطن ہے ہمارا ہمارا سہارا. وطن ہے ہمارا وطن ہے ہمارا ہمارا سہارا.
ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، واہ واہ، بہت خوب۔ وطن ہے ہمارا ہمارا سہارا، کیا کہنے ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، کیا بات ہے، محبت وفا اور عشق و جنوں سے، کیا بات ہے۔ واہ واہ، محبت وفا عشق اور عشق و جنوں سے اسے سینچا اجداد نے اپنے خون سے، کیا بات ہے، بے شک، بے شک۔ محبت وفا اور عشق و جنوں سے ہاں، اسے سینچا اجداد نے اپنے خون سے، کیا کہنے، خزاں اس چمن کی نہیں ہے گوارا، خزاں اس چمن کی نہیں ہے نہیں ہے گوارا، گوارا، بہت خوب۔ محبت وفا اور عشق و جنوں سے ہاں، اسے سینچا اجداد نے اپنے خون سے، کیا بات ہے۔ خزاں اس چمن کی نہیں ہے گوارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، کیا کہنے، حسین آبشاریں، حسین آبشارے، حسین آبشاریں یہ ندیوں کے دھارے، کیا واہ بات ہے۔ واہ، بہت خوب۔ حسین آبشاریں یہ ندیوں کے دھارے، یہ صحرا پہاڑ اور دریا ہمارے، کیا کہنے، کیا کہنے، حسین آبشاریں کیا بات ہے۔ یہ ندیوں کے دھارے، یہ صحرا پہاڑ اور دریا ہمارے، کیا بات ہے۔ وطن کا ہر ایک یار و منظر ہے پیارا، کیا بات ہے۔ ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، بہت اچھے، کیا واہ واہ واہ۔ وہ تعریف کیا پیارے پیارے وطن کی، کیا بات، وہ تعریف کیا پیارے پیارے وطن کی، کہ ہے مٹی بھی سونا اپنے وطن کی، یہی آسرا ہے ہمارا تمہارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، بہت خوب، اور بہت خوب، اسی کے لیے ہے میری ہر محبت، بے شک، اسی کے لیے ہے میری ہر محبت، دعا ہے یہ میری صدا ہو سلامت، واہ جی واہ، واہ، ظفر میرے پرچم کا یہ چاند تارا، ہاں ہاں، اسی کے لیے ہے میری ہر محبت، دعا ہے یہ میری صدا ہو سلامت، ظفر میرے پرچم کا یہ چاند تارا، ہمیں ہے وطن جان و دل سے بھی پیارا، وطن ہے ہمارا ہمارا سہارا، ہمیں واہ جان و جی دل سے ظفر بھائی صاحب، بہت خوب، بہت خوب، کیا بہت پیارا وطن کے عکاسی ہمارے ساتھ، اجازت ہے ایک کال پر بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ ایک خوبصورت شاعر، اور جی ان کی شاعری جو ہے بڑی پیاری ہوتی ہے اور عکاسی کرتی ہے ہمارے معاشرے کی، بڑے پیارے سے میرے بھائی ہیں زئی مرشد صاحب ہمارے ساتھ لائیو کال پہ ہیں۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ خود سب لوگ بہت پیارے ہیں، بہت شکریہ، اور سلام نظر پاکستان پیارے ہیں۔ مشاعرے میں آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ۔ میں آپ لوگوں کے اس پروگرام کا بڑا شائق ہوں اور میرا دل چاہتا ہے کہ میں موجود رہوں، مگر میری دفتری مصروفیات کی وجہ سے میں عموماً اس کو مس کر جاتا ہوں، مگر یو آر گوئنگ ریئلی ایبسولوٹلی گریٹ، آپ لوگ بڑے زبردست ہیں۔ تھینک یو، بس کوئی بات نہیں، آپ ہم سے دور کا ہے، آج کمیونیکیشن نے اتنا فاسٹ کر لیا ہے کہ دور رہ کر بھی ہم قریب ہیں، بالکل ایسا ہی ہے۔ تو کچھ پیش کر دیجئے نا آپ بھی۔ میں ابھی آپ کی خدمت میں ایک نیا تازہ کلام ہے جو وطن کے حوالے سے لکھا گیا ہے، تو وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کیے جی دیتا پیش ہوں۔ کیجیے۔ تو عرض کیا ہے، یہ عرض پاک آب روح میری جان ہے، کیا بات، واہ، واہ، یہ عرض عرض پاک پاک آب روح میری جان ہے، آغوش اس کی ماں کی طرح مہربان ہے، واہ جی واہ، کیسے، واہ، اس کی بہت ماں بڑھیا کی بات۔ طرح مہربان، بہت اچھا، اور دنیا میں ایسا ملک کوئی دوسرا نہیں، اے بے شک بے شک، دنیا میں ایسا ملک کوئی دوسرا نہیں، نعمت قدا ہمارے لیے رب کی شان ہے۔ واہ جی واہ، واہ جی، کیا بات ہے بھائی زئی مرشد، ماشاء اللہ، شکریہ، بہت شکریہ زین صاحب، بس اتنا ہی پیش کرنا، کچھ اور زیادہ نہیں۔ دامن میں اس کے صحرا سمندر پہاڑ ہیں، واہ جی واہ، واہ جی کیا واہ، بات، کیا بات ہے، دامن میں اس کے صحرا سمندر پہاڑ پہاڑ ہیں، ہیں، اور کھیتوں بھرا ہے سینہ زراعت کی جان ہے۔ واہ جی واہ، واہ، زراعت کی زین جان۔ صاحب کیا بہت کہنے، خوب۔ واہ۔ کھیتوں شکریہ، کھیتوں بھرا ہے سینہ زراعت کی جان ہے، اور دریاؤں کی روانی سے میدان ہرے بھرے، واہ واہ، دریاؤں کی روانی سے واہ واہ، میدان ہرے بھرے، میدان اور ہرے بھرے۔ جھیلوں کے جھومروں کی الگ شان بان ہے، واہ جی واہ، واہ، واہ جھیلوں جی، کے جھومروں کی الگ شان بان ہے، اور احسان رب ہے قوم کے ہر فرد کے لیے، کیا بات، احسان رب، بہت خوب، یعنی یہ ملک ہمارا جو ہے احسان رب ہے قوم کے ہر فرد کے لیے، یہ نعمتوں کا در ہے تو سونے کی کان ہے۔ آئے بے شک، بہت خوب، بہت خوب زئی ارشد صاحب، بہت کیا خوب، کہنا بہت زئی صاحب، بہت خوب، ہم ہی
हम ही इसे बनाएंगे दुनिया में नामवर। इंशाल्लाह, बहुत खूब। इंशाल्लाह हम ही बनाएंगे इसे दुनिया में नामवर। रखो यकीन कि हम पे खुदा मेहरबान है। वाह जी वाह, वाह जी वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। मक्ते की ज़हमत, शुक्रिया। मक्ते की ज़हमत, अर्शी खुलूस चाहिए इस अर्ज़ पाक को, अर्शी खुलूस चाहिए इस अर्ज़ पाक को। सर पर ये अपनी कौम के एक साहिबान है। वाह जी वाह, बहुत खूब, बहुत खूब। शुक्रिया, माशाल्लाह माशाल्लाह। अपना बहुत ख्याल रखिएगा ज़हीर मर्शद साहब, बहुत प्यारा अंदाज आपका सुनाने का, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, यहाँ पर एक छोटी सी ब्रेक लेने चाहती हूँ मैं, और लेकिन उससे पहले मेरी दो बहनें हैं, चाहती हूँ एक राउंड पूरा ही हो जाए, उसके बाद ब्रेक हो जाए। तो जी बिल्कुल, हम चलते हैं आगे, और मेरे साथ है यास्मीन याज साहिबा, उनकी तरफ चलते हैं। जी, क्या पेश कर रही हैं? एक गजल के चंद अशार पेश करूंगी। पहले एक शेर के, जिस तरह की आप गुफ्तगू कर रही हैं उस पे एक शेर याद आया कि कोई नज्म ना हो, कोई गीत ना हो, कोई नज्म ना हो, कोई नज्म ना हो, कोई गीत ना हो, इजहारे मोहब्बत काफी है। वाह। कोई नज्म ना हो, कोई गीत ना हो, इजहारे मोहब्बत काफी है। कायल वही करते हैं जिनके लहजों में सदाकत होती है। वाह जी वाह, कायल वही करते हैं जिनके लहजों में सदाकत होती है। तो गजल के चंद अशार जो कि एक आम, यूं समझ लें कि हर आम इंसान की ख्वाहिश भी है, आवाज भी है कि इजाजत है सर जी। रोग भी पाले जा सकते हैं, वाह, खूब संभाले जा सकते हैं। वाह जी वाह, वाह जी, क्या बात है जी। रोग भी पाले जा सकते हैं, खूब संभाले जा सकते हैं। हल्की सी मुस्कान सजा कर, वाह, हल्की सी मुस्कान सजा कर, दुख भी टाले जा सकते हैं, दुख भी टाले जा सकते हैं। मजलूमों की आह न लेना, मजलूमों की आह न लेना, अर्श पे नाले जा सकते हैं, क्या कहना, अर्श पे नाले जा सकते हैं। नेकी करने वालों के सर, नेकी करने वालों के सर, जुर्म भी डाले जा सकते हैं। क्या हकीकत बात है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जुर्म भी डाले जा सकते हैं, बढ़ने लगे तारीकी तो फिर, बढ़ने लगे तारीकी तो फिर, ख्वाब उजाले जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा इस्तेमाल है, जाले उजाले जा सकते हैं। बहुत शुक्रिया। और सजने लगी है
بز میں محبت سجنے لگی ہے، بز میں محبت آنکھوں والے جا سکتے ہیں، آنکھوں والے جا سکتے ہیں، روگ بھی پالے جا سکتے ہیں، خوب سنبھالے جا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت پیارا۔ ان کے بالکل برابر میں تشریف رکھتی ہیں بڑی پیاری سی میری بہن افروز رضوی صاحبہ، جی کیا پیش کر رہی ہیں؟ پاکستان کے ہی حوالے سے جی کچھ پیش کروں گی کہ پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئی ہے، پاک دھرتی کی، کیا بات، پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئی ہے، نور برسے گا یہاں، پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئے گی، اور نور برسے گا یہاں، کن کی صدا آئے گی، کیا بات، ان کی صدا ہے، اور اے میری عرض وطن تجھ پہ لٹا کر یہ جان، کیا بات، اے میری اے میری عرض وطن تجھ پہ لٹا کر یہ جان، روح سرشار میں ایمان وفا آئے گی، کیا بات ہے، اور خوشگما صورت امکان رکھو ذہنوں میں، کیا بات، خوشگما صورت امکان رکھو ذہنوں میں، پھول مہکیں گے یہاں، باد صبا آئے گی، کیا بات، کیا بات، اور جن شہیدوں نے سنوارا ہے وطن جان دے کر، کیا بات، جن شہیدوں نے سنوارا ہے، جن شہیدوں نے سنوارا ہے وطن جان دے کر، ان کی تربت سے مہک لے کے صبا آئے گی، کیا بات ہے، سبحان اللہ، اور اے وطن تیری اما تیرے سکون کی خاطر، کیا اے وطن تیری اما، اے وطن تیری اما تیرے سکون کی خاطر، خون کے دیپ جلائیں گے ضیاء آئے گی، کیا بات، واہ واہ، اور بھول سکتی نہیں میں خاک میں مل کر بھی اسے، کیا بات، واہ، بھول سکتی نہیں میں خاک میں مل کر بھی اسے، میری مٹی سے بھی خوشبوئے وفا آئے، کیا بات، واہ واہ، کیا بات، اور اے وطن ہاتھ اٹھیں جب بھی دعاؤں کے لیے، کیا بات، اے وطن ہاتھ اٹھیں جب بھی دعاؤں کے لیے، کہنے آمین ہر ایک ماں کی دعا آئے، کیا بات، کیا کہنے آمین، بہت اور جان ساران وطن میں لکھو افروز کا نام، کیا بات، واہ، جان ساران وطن میں لکھو افروز کا نام، اس کی جانب جو بڑھے اس کی قضا آئے گی، کیا بات، کیا بات، پاک دھرتی کی مہک لے کے گھٹا آئے گی، نور برسے گا یہاں کن کی صدا آئے گی، کیا بات، بہت خوب، بہت خوب۔ ناظرین یہاں پر ماشاءاللہ، بریک لیں گے، اور نوجوانوں کے لیے کہ آف کورس آپ لوگوں کو اب ایک اتحاد دکھانا ہے اور اپنے ملک کو سنبھالنا ہے۔ سنا ہوگا آپ نے، ہم بچپن میں پڑھتے تھے، اور ابھی وہی کرنا پڑے گا۔ اس نظم کو آپ صرف نظم نہ سمجھیں، بلکہ ذرا اپنے اوپر ایک اسسمنٹ کر کے دیکھیں کہ اب یہ کرنا پڑے گا۔ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ کیا کہنے ہیں، جو عمر کو مفت گوائے گا وہ آخر کو پچھتائے گا۔ کیا کچھ بات، بیٹھے ہاتھ نہ آئے گا، جو ڈھونڈے گا وہ پائے گا۔ تو کب تک دیر لگائے گا، یہ وقت بھی آخر جائے گا۔ اٹھ باندھ کمر کیا ڈرتا ہے، پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے۔ لیتے ہیں یہاں پر بریک، اور ملتے ہیں بریک کے ساتھ، کیونکہ جشن آزادی کی اسپیشل ٹرانسمیشن سلام پاکستان مشاعرہ آپ کے سامنے وینس ٹی وی کی خاص ٹرانسمیشن کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں۔ لیتے ہیں یہاں پر بریک، اور ملتے ہیں بریک کے بعد۔ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ وتھ سبھی وینس ٹی وی کے ساتھ۔
वेलकम अगेन, गुड मॉर्निंग विद सभी में एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपकी खिदमत में और खूबसूरत प्रोग्राम जी हाँ सलाम पाकिस्तान मुशायरा जश्न आज़ादी की स्पेशल ट्रांसमिशन गुड मॉर्निंग विद सभी में आप देख रहे हैं और मेरे तमाम शौरा इकराम को एक बार फिर खुश आमदीद जी। मुगल साहब, जावेद साहब, आबदी साहब, बलोच साहब, छोटे छोटे मेरे जहन में आ गए, और यास्मीन जी ने फरोज जी, सबका बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, हम फिर एक बार फिर मैं मौका दूंगी, बल्कि एक बार फिर इनसे रिक्वेस्ट करूंगी, रफीक मुगल साहब के पास जाती हूँ और देखते हैं वो अभी क्या पेश कर रहे हैं। बात हो रही है पाकिस्तान की, दिल दिल पाकिस्तान, जा जा पाकिस्तान जी। कायद ने जो हमको दिया था प्यारा पाकिस्तान, अरे वाह जी, कायद ने जो हमको दिया था प्यारा पाकिस्तान, कायद ने जो हमको दिया कायद था, ने जो हमको दिया था प्यारा पाकिस्तान, उसकी कितनी कदर की हमने, कितनी बड़ाई शान, वाह जी वाह। उसने अपनी जान लुटा दी इस खित्ते की खातिर, हमने इसका लहू निचोड़ा इस धरती को पाकर। क्या बात, वाह। रहबरे कौम जरा गौर से सुनना हो फिगा, रहबरे कौम जरा गौर से सुन आहो फिगा, फितना अंगेजी ने कर डाला वतन को जिंदा। क्या बात, कितना अंगेज, फितना अंगेजी ने कर डाला वतन को जिंदा, कैद है इसमें तमन्नाओं के मासूम ख्याल, लब खामोश है और आंख करती है सवाल, हर तरफ आग लगी है सरे अनफास यहाँ, क्या बात, साथ रहते हैं मगर कोई नहीं पास यहाँ, बामोदर सोच की तस्वीर नजर आते हैं, वाह वाह, बामोदर बामोदर सोच की सोच तस्वीर नजर आते हैं, ख्वाब गम गुश्ता की ताबीर नजर आते हैं। क्या बात, ताक तारीख है हर सुन आहुजारी है, क्या बात है, ताक तारीख है हर सुन आहुजारी है, जो मसीहा थे उन्हें शौक रियाकारी है, क्या बात, क्या बात, मसलहत कैश जमाना है, कदूरत है बड़ी, क्या बात, ऐसे आलम में रहबर की जरूरत जरूरत है, बड़ी है, क्या बात, क्या कहने। और अक्से गम जहन की दीवार को तोड़ो आकर, कौम बिखरी है नए आज़म से जोड़ो आकर, हौसला दे के अजियत की सजा से निकले, क्या बात, हौसला दे कि अजियत की सजा से निकले, वहशतो खौफ की पुरहोल फजा से निकले, क्या बात, अब मिल जाए के हालात से टकरा जाए, हिजरते कर्ब के लम्हात से टकरा जाए, ख्वाहिशे वस्ल मेरा ख्वाब भी हो सकती है, अजली शाख शादाब भी हो सकती है, क्या बात, बेशक बेशक, ख्वाहिशे वस्ल मेरा ख्वाब भी हो सकती है, अजली शाख शादाब भी हो सकती है, अब भी उम्मीद की नौखेज किरण है बाकी, क्या कहने। हूँ मैं कमजोर मगर मेरा बदन है बाकी, चमक उठेगा मुगल अब भी कोई हरफे दुआ, क्या बात, मेरे वतन पे हो अब तेरा करम मेरे खुदा। क्या बात, क्या बात, बहुत खूब, बहुत खूब, बहुत खूब। अच्छा, मैं रफीक साहब ने तो बहुत खूबसूरत अंदाज में अपने वतन की अक्कासी की, लेकिन हम अपने वतन से जरा बाहर दुश्मनों की बात करें ना, तो मेरा दिल करता है ये जुमले उन्हीं के लिए हैं। वाह, लोग हंसने का इंतजार कर रहे हैं बाहर, क्या बात, ये हमारे करीब करीब जो है जो मोहम्मद जी, मुल्कों की बात कर रही हूँ, अपने वतन के अलावा क्या बात, दूसरे ममालिक की बात कर रही हूँ। क्या लोग बात, हंसने का इंतजार कर रहे हैं बाहर, क्या बात, आपके हारने का इंतजार कर रहे हैं बाहर। क्या बात, वाह, क्या बात। चले जी, चलते हैं जावेद इकबाल जावेद साहब के पास। मौजूदा हालात के ऊपर जी पेश कीजिए, पेश कीजिए। राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक, हाय हाय हाय, क्या बात, राज जुल्मत का कायम है हर घर क्या तलक, बात, जबर भी आन पहुंचा है हर
जबर भी आन पहुंचा हर एक सर तलक। क्या बात राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक। जबर भी आन पहुंचा हर एक सर तलक। क्या बात और अहले दानिश जगाएंगे कब कौम को। क्या बात, क्या अहले बात। दानिश जगाएंगे कब कौम को। क्या बात आन पहुंचा है पानी भी अब सर तलक। अहले दानिश जगाएंगे कब कौम को। क्या कहने हैं? आन पहुंचा है पानी भी अब सर तलक। क्या और कहने मर हैं? गया एक सवाली तड़प के मगर। वाह, क्या बात मर गया एक सवाली तड़प के मगर। उठ के मुंसिफ तो आया नहीं दर तलक। क्या क्या बात कहने, वाह। उठ के मुंसिफ तो आया नहीं दर तलक। क्या कहने और हैं? जेब खाली थी हम राह फाका कशी। क्या हाँ, बात हाँ, क्या बात जेब खाली थी हम राह फाका कशी। कैसे पहुंचा वो होगा भला घर तलक। क्या बात कैसे क्या बात। पहुंचा वो होगा भला घर तलक। क्या और बात। कैसी बू है ये दुनिया में फैली हुई। वाह, कैसी बू है ये दुनिया में फैली हुई। तंग है हर नफस बहर से क्या बरतलक। बात क्या बात तंग है हर नफस बहर से बरतलक। और जो भी आमिर मुसल्लत किया वक्त ने। क्या बात जो भी आमिर मुसल्लत किया वक्त ने। खैर से चल के पहुंचा वही शर तलक। क्या खैर बात से क्या सच्ची बात है वाह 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 वही शर तलक। और कौन किस मोड़ पर किसके हाथों मरे। क्या वाह, कौन किस मोड़ पर किसके किसके हाथों हाथों मरे। वहम से बढ़ के है बात अब डर तलक। क्या बात वहम से बढ़ के है बात अब डर डर तलक। तलक और मत जला आशियां मान जावेद की। क्या बात मत जला आशियां मान जावेद की। आखिरश तुझको आना है फिर घर तलक। क्या बात आखिरश क्या तुझको बात आना है फिर घर तलक। राज जुल्मत का कायम है हर घर तलक। जबर भी आन पहुंचा हर एक सर तलक। क्या बात है जावेद क्या इकबाल, बात, जावेद साहब। क्या बात है, उसके बाद हम माशाल्लाह। चलते हैं जफर साहब के पास। अच्छा, अल्लाह से अक्सर जफर साहब आपने देखा होगा लोग इलेक्शन में एक उम्मीद करते हैं अपने जो जिसको भी मुंतखब करने के लिए, किसी पार्टी को, किसी भी शख्स को, कि वोट देने के लिए कि भाई ये हमें रिस्पॉन्ड करेगा, फायदा देगा। बेशक। तो इस बेचारे सी एक वोटर की थोड़ी दास्तान 2 लाइनों में बयान कर रही हूँ। तेरे बदलने का दुख नहीं है मुर्शिद, क्या बात वाह तेरे बदलने का दुख दुख नहीं है मुर्शिद, तेरे बदलने का दुख। मैं अपने एतबार पर शर्मिंदा हूँ, हाय। अंगूठा लगाने के बाद बोल रहा हूँ। चलिए जी, जफर साहब सीरियस नहीं होइएगा, मैंने तो ऐसे ही कहा था कि पकड़ी ना जाऊं। इरफान साहब, इरफान जी आप- जी इरफान, सॉरी हम चलते हैं नगमा-ए-आज़ादी इरफान आब्दी साहब के पास। नगमा आजादी के हवाले से कुछ जी। गुरेज का मामला भी इसमें पेश हुआ। कीजिए, पेश कीजिए। कि यूं तो आजाद हैं, आसूदा सुखन हैं हम लोग। हाय हाय, वाह, क्या वाह, बात। यूं तो आजाद हैं, हाय हाय, हाय। आसूदा सुखन हैं हम लोग। वाह जी वाह, अपने इक़दार से बेगाना चलन है हाय। क्या बात। वाह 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 अपने इक़दार से बेगाना चलन है हम लोग। और हमने एहसास की भट्टी में जला दी सोचें। वाह वाह हमने एहसास की भट्टी में जला जला दी सोचें। सोचें। चलते फिरते हुए बेरूह बदन हैं हम हम लोग। लोग चलते चलते फिरते फिरते हुए बेरूह बदन है बेरूह हम लोग। बदन हैं हम लोग। और आपसे अर्ज करूं, हिद्दत उल्फत ये है। वाह आपसे अर्ज करूं, हिद्दत हिद्दत उल्फत ये है। आग सीनों में है और शोला दहन है हम लोग। क्या बात आग सीनों में है और और शोला दहन है हम लोग। मंजिले दार पे तज़ईन अमल कैसे हो। क्या बात। मंजिले दार पे तज़ईन अमल कैसे हो। वाह पाबा जंजीर हैं, जी मोहताज रसन है हम हम लोग। लोग। क्या बात। वाह, वाह। पाबा जंजीर हैं, मोहताज रसन है। मोहताज रसन हैं हम लोग। और करके सौदाए जुनू हम हैं सरो तन के असीर। क्या बात। करके सौदाए जुनू हम हैं हम हैं सरो तन के असीर। और पहने नई मिट्टी का कफन है हम लोग। क्या बात। और पहने नई मिट्टी नई मिट्टी का कफन है हम लोग। दश्ते आलाम में आए थे यहाँ कैस सरिश्त। क्या बात। दश्ते आलाम में आए आए थे थे यहाँ कैस सरिश्त।
तुझसे ही दूर क्यों लैलाए वतन है हम लोग, क्या बात। क्या कहने तुझसे ही दूर क्यों लैलाए वतन है हम लोग, सर किया है कभी फतहा का है दावा हम पर, क्या बात। सर किया है कभी कभी फतहा का है दावा हम पर, क्या हिमालय या कोई सर्द बदन है हम लोग, क्या बात। कहने, वाह, क्या वाह, वाह। हिमालय या कोई सर्द बदन है हम लोग, क्या बात। और जिसको पाने के लिए मिट गए लाखों इरफान, वाह, जिसको पाने के लिए मिट गए मिट मिट लाखों गए। गए लाखों इरफान, रांदाए फसले बहाराने चमन है हम लोग, क्या बात। क्या रांदाए बात। फसले बहाराने चमन चमन है है हम हम लोग, यूं तो आजाद हैं आसूदा सुखन है हम लोग, क्या बात। ऐ अपने इकदार से बेगाना चलन है हम। इरफान आबदी साहब बहुत खूबसूरत अंदाज। और हम चलते हैं नेक्स्ट हमारे साथ इनके बिल्कुल बराबर में तशरीफ रखते हैं जफर बलोच साहब जी। एक शेर, जी जी। नमक हराम ना होते, हाय हाय। तो और क्या होता और तो नमक हराम ना होते अगर वतन में जफर, क्या बात। वाह, हाय हाय, क्या बात है जी। नमक हराम ना होते अगर अगर वतन में जफर, जफर, मेरे वतन को वतन का नमक ही काफी था। हाय, कहने, वाह। वाह, क्या बात। वाह जी क्या वाह बात। वाह वाह। नमक तो भेज क्या दिया। ज्ञान है भाई, वतन ठीक ही आ गई। लाहौरी नमक इरशाद, तो इरशाद। दुश्मनों को दे जीते दिया। रहो जीते रहो। नमक हराम ना होते अगर वतन में जफर, क्या बात। मेरे वतन को वतन का नमक ही काफी था। काफी हाँ था। हाँ, और बदला हुआ है आज चलन पूरे का पूरा, क्या बदला बात। हुआ है आज चलन बदला हुआ है आज आज चलन चलन पूरे का पूरा, पूरे का पूरा, पूरा। दिल है तेरा दुनिया में मगन, पूरे का पूरे का पूरा, क्या बात। वाह। वही वाह। वाह भाई, बदला हुआ है आज चलन पूरे का पूरा, पूरे का पूरा, दिल है तेरा दुनिया में मगन, पूरे का पूरे का पूरा, न फूल न शबनम न वो जुगनू न वो भंवरे, क्या बात। वाह वाह, वाह, बहुत खूब। न फूल न शबनम न वो जुगनू न वो भंवरे, उजड़ा है बहारों में चमन पूरे का पूरे पूरा। का क्या पूरा। बात। जुड़ा वाह, है वाह, बहारों में बहुत चमन, अच्छे। वाह वाह। पूरे का का पूरा, पूरा। न फूल न शबनम न वो जुगनू न वो भंवरे, क्या बात। उजड़ा है बहारों में चमन पूरे का पूरे का पूरा, पूरा, इस प्यार के मजमून का उन्वान है निराला, इस क्या प्यार बात। के, इस प्यार के मजमून का है उन्वान निराला, झूठा है मगर यार मतन पूरे का पूरा। क्या कहने, वाह वाह वाह। और मैदान में खड़ा हूँ ये कहो जाके अदू से, क्या बात। वाह, मैदान में खड़ा हूँ ये ये कहो कहो जाके अदू से, बांधा हुआ है सर पे कफन पूरे पूरे का का पूरा। क्या क्या बात। कहने, वाह वाह। मैदान में खड़ा हूँ ये कहो जाके अदू से, बांधा हुआ है सर पे कफन पूरे पूरे का का पूरा, हाँ, हाँ, और कायम है वहाँ आज भी यादों से मेरा दिल, क्या बात। वाह, कायम है यहाँ वहाँ आज भी यादों से मेरा दिल, टूटा है जहाँ मेरा बदन पूरे का पूरा, वाह, और वो आज भी मुखलिस हैं जफर मेरे वतन से, आज वो आज भी मुखलिस हैं जफर मेरे वतन से, जो खा गए हैं मेरा वतन पूरे का पूरा, क्या बात। क्या वो सच्चाई आज है भी भाई। वाह वाह मुखलिस हैं वाह। जफर मेरे वतन से, वाह, जो खा गए हैं मेरा मेरा वतन वतन पूरे का पूरा, वाह जी बदला वाह। हुआ है आज चलन पूरे का क्या पूरा, बात है। दिल है तेरा दुनिया में मगन पूरे पूरे का का पूरा। अब क्या चलते हैं यहाँ से सच्चाई है बहुत भाई। खूबसूरत क्या जबरदस्त। सच्चाई है। बहुत वाह वाह शुक्रिया, वाह बहुत वाह। यास्मीन माशाल्लाह, यास साहिबा के पास आ गए हाँ। हम जल्दी जी। जी बिल्कुल। मैं एक तो पाकिस्तान की खवातीन के लिए जी, जी। दोष है, फिर उसके बाद जमीनों से जमानों से परे है, क्या वाह। जमीनों से जमानों से जमानों से परे है, मेरी सरहद ठिकानों से परे है। मेरी वाह। सरहद जमीनों से जमानों से परे है, मेरी मेरी सरहद सरहद ठिकानों से परे है, जमीनों आसमां मुट्ठी में भर लूं, वाह, जमीनों आसमां मुट्ठी में भर लूं, हाँ, मेरी हिम्मत गुमानों से परे वाह है। जी, वाह, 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 मेरी वाह जी। हिम्मत जमानों गुमानों से परे है। बहुत क्या कहने। और मौजूदा हालात के तनाजुर में पाकिस्तान के लिए कि जाहिर है ये जुर्म में सियासत नहीं ये जुर्म तो जुर्म फिर है। क्या है। वाह वाह, ये जुर्म जुर्म है। जुर्म में सियासत नहीं तो फिर क्या है? क्या है। ये जहर अदावत नहीं तो फिर क्या तो है? फिर क्या है। जमीर बिकने लगे ऊंची बोलियों के एवज, हाय, वाह, वाह, वाह। जमीर बिकने जमीर लगे बिकने लगे ऊंची ऊंची बोलियों के एवज,
یہ عہد تجارت نہیں تو پھر تو کیا پھر تو پھر کیا کیا ہے؟ ہے؟ کیا کہنے یہ والا عہد تجارت نہیں تو پھر کیا تو ہے؟ پھر کیا ہے؟ مٹا رہا ہے کوئی جبر سے صداقت کو، مٹا رہا ہے کوئی مٹا رہا ہے کوئی جبر سے صداقت کو، یہ ظلم و جبر کی طاقت نہیں تو پھر کیا ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ یہ ظلم و جبر کی طاقت نہیں تو پھر کیا ہے؟ کسی کو حق ہی نہیں دل کی بات کہنے کا، کسی کو حق ہی نہیں کسی کو حق ہی نہیں دل کے بعد دل کی بات کہنے کا، یہ دور قیامت نہیں تو پھر کیا ہے؟ پھر کیا ہے؟ یہ دور قیامت نہیں تو پھر تو پھر کیا ہے؟ بس ایک نا سے مٹا ڈالا ظلمتوں کو یاس، کیا کہنے؟ واہ واہ واہ. بس ایک نا سے مٹا ڈالا ظلمتوں کو یاس، یہ رسم بغاوت نہیں تو پھر کیا ہے؟ یہ رسم بغاوت نہیں تو پھر تو پھر کیا ہے؟ کیا بات ہے جی، کیا بات ہے. بہت شکریہ. بہت خوبصورت یاسمین یاس صاحبہ. آگے چلتے ہیں ہمارے ساتھ افروز رضوی صاحبہ، جی پیش کیجیے. مٹی کے حوالے سے، اپنی ہائے دھرتی ہائے کے حوالے سے کہ کہیں جانے نہیں دیتا ہے سچا پیار مٹی کا. کیا بات ہے جی. کہیں جانے نہیں دیتا ہے سچا پیار مٹی سچا کا. پیار مٹی کا. مجھے ہر شے سے پیارا ہے یہی گلزار مٹی کا. واہ واہ، مجھے ہر شے سے پیارا ہے یہی. کہیں جانے نہیں دیتا ہے بہت سچا اچھا. پیار مٹی کا. کیا بات؟ مجھے ہر شے سے پیارا ہے یہی گلزار مٹی کا. یہ دھرتی پاس با میری ہے بالکل میری ماں جیسی. کیا بات؟ دھرتی پاس باں یہ دھرتی پاس با میری ہے بالکل بالکل میری ماں جیسی. میری گھٹی میں شامل ہے یہ میٹھا پیار مٹی کا. کیا بات ہے، کیا بات ہے، واہ واہ واہ. اور میری وہ گھٹی میں شامل. وہ مٹی سے بنا کر کچھ کھلونے پیٹ بھرتا ہے. واہ، وہ مٹی سے بنا کر کچھ کھلونے پیٹ پیٹ بھرتا بھرتا ہے. ہے. سو اس کے نان و نفقہ میں ہے کاروبار مٹی کا. واہ واہ واہ، سوچ کے اور یہی انسان تھا جس کو فرشتوں نے کیا سجدہ. کیا بات؟ یہی انسان تھا جس یہی کو انسان تھا جس کو فرشتوں نے کیا سجدہ. عجب فتنے بپا کرتا ہے اب شاہکار مٹی. مٹی کا. واہ واہ واہ. عجب فتنے بپا کرتا ہے اب شاہکار مٹی کا. اور اسی مٹی سے نسبت ہے مجھے مٹی میں ملنا ہے. ہائے ہائے. واہ واہ واہ. اسی مٹی سے نسبت ہے مجھے مٹی میں ملنا ہے. بنایا ہے محبت سے یہاں گھر بار مٹی کا. کیا بات؟ بہت. اور میں مٹی کے خداؤں سے الجھتی ہوں جھگڑتی ہوں. کیا بات؟ واہ واہ، میں میں مٹی کے مٹی کے خداؤں سے الجھتی ہوں جھگڑتی ہوں. نہ جانے کب سے لاحق ہے مجھے آزار مٹی کا. واہ واہ. خوب استعمال ہے بھائی افروز مٹی جی کا. بہت اور کسی نے کھینچ لی مٹی میرے پیروں کے نیچے سے. ہائے ہائے ہائے. کسی نے کھینچ لی مٹی مٹی میرے پیروں کے نیچے سے. ہاں ہاں ہاں. مجھے افروز لگتا ہے بدن انبار مٹی کا. کہیں جانے نہیں دیتا ہے سچا پیار مٹی کا. کیا بات مجھے ہے، ہر شے کیا سے بات پیارا ہے، ہے ماشاءاللہ. یہی گلزار. بہت اعلیٰ. بہت بہت خوب. بہت اچھا. میں تمام شعراء کرام کا شکریہ کرتی ہوں. رفیق مغل صاحب آپ کا بہت شکریہ. جاوید اقبال جاوید صاحب آپ کا شکریہ. عرفان آبدی صاحب آپ کا بہت شکریہ. ظفر بلوچ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اور یہاں سے یاسمین یاس صاحب آپ کا شکریہ. افروز رضوی صاحب آپ کا بہت شکریہ. تمام شعراء کرام کا بہت شکریہ. اسپیشل ٹرانسمیشن ہماری آپ نے دیکھی جشن آزادی اسپیشل. اور یہ تھا سلام پاکستان مشاعرہ. اور تمام شعراء کرام کا ایک بار پھر دل کی گہرائیوں سے شکریہ. اور میں جاتے جاتے ایک چھوٹی سی بات کہوں گی اور پھر میں پروگرام کا ختم کروں گی، اختتام کروں گی. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. میں ایک پاکستانی ہوں اور میں جیسے ہی پیدا ہوتی ہوں تو میری خواہش جنم لیتی ہے کہ میں آکسفورڈ میں تعلیم حاصل کروں. اور جب میری اور خواہشات بڑھتی ہیں تو میں چاہتی ہوں چائنا کا مال میں یہاں لے کر آؤں. میری اور خواہشیں بڑھتی ہیں تو میں کہتی ہوں میرے پراپرٹی دبئی میں ہو جائے. میری اور خواہشیں بڑھتی ہیں میں آدھی عمر اپنے پوری فیملی کے ساتھ ساری جوانی سب کچھ سب
اپنی ٹیکنالوجی اپنا ٹیلنٹ اس دوسرے کنٹری کو دیتی ہوں، لیکن جب میں مرتی ہوں تو مجھے میرا وطن یاد آتا ہے اور میرا تابوت اس مٹی میں دفنایا جاتا ہے، اور پھر کہتی ہوں پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ لا الا الہ الا۔ یہ میری محبت ہے اس وطن سے۔ تو کیا مجھے بتائیں، کیا ہم اس وطن کا حق ادا کریں؟ کیا صرف ہمارا جست خاکی اس مٹی کا حق ادا کرے گا؟ یا جو افروز جی مٹی مٹی کر رہی تھی اتنی دیر سے، تو مجھے بتائیں آپ نے ابھی تک اس آزاد مملکت پاکستان میں اس دھرتی ماں کا حق ادا کیا؟ نہیں۔ پھر اس شعر کے ساتھ میں اختتام کروں گی، میرا دشمن پریشان ہے میری ماں کی دعاؤں سے، میرا دشمن پریشان ہے میری ماں کی دعاؤں سے، وہ جب بھی وار کرتا ہے خنجر ٹوٹ جاتا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، مجھے دو میں یاد رکھیے گا، پھر ملیں گے ابھرتے سورج کی طرح۔ اللہ حافظ۔